नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन सुम्मा आमीन। आज का हमारा इंशाल्लाह लेसन जो है सूरतुल इंसान है और इसके रुकूआत की तादाद 2 और आयात जो है वो 31 है। और इस सूरत के बारे में ये मक्की है या मदनी है, इसके बारे में हमें थोड़ा इख्तलाफ नज़र आता है कि कुछ लोगों के नज़दीक ये मक्की सूरत है और कुछ लोगों के नज़दीक जो है वो मदनी सूरत है, लेकिन ज़्यादातर जो राय पाई जाती है वो क्या है कि ये मक्की सूरत है। और जैसे कि इसका नाम जो है, इसकी पहली आयत में दहर का जिक्र है, वहीं से इसका नाम जो है वो सूरतुल दहर भी है, और इसी तरह से एक और नाम इसको दिया गया सूरतुल इंसान। और दोनों चीज़ें जो है, यानी दोनों लफ्ज़ जो हैं, हमें पहली आयत ही से हमें पता चलते हैं कि हल अता अलल इंसानी हीनु मिनद दहरी, कि इंसान का लफ्ज़ पहली आयत में है और अदहर का भी, तो यहीं से इसके दो नाम हैं, अल इंसान भी, सूरतुल इंसान, और या फिर सूरतुल दहर। और यहाँ जो है दहर बेसिकली यानी बेसिक, और इस सूरत के बारे में पहले हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि इस सूरत के बारे में हमें ये बात पता चलती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इसको जुमे के रोज फजर की नमाज में पढ़ा करते थे। यानी एक रका में सूरतुल सजदा और दूसरी रका में सूरतुल दहर या सूरतुल इंसान जो है उसको रिसाइट किया करते थे। और अब इंशाल्लाह इस सूरह को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो कि नहायत मेहरबान और बार बार रहम फरमाने वाला है। हल अता अलल इंसानी, हल यानी हल अता बेशक आया, या बेशक यानी गुजर चुका, अलल इंसानी इंसान पर, यानी इंसान पर गुजर चुका, क्या गुजर चुका, हीनुन एक वक्त, एक वक्त किस में से, मिनद दहरी जमाने में से, यानी जमाने में से एक वक्त इंसान पर ऐसा गुजर चुका कि तब क्या था, लम यकुन शैअम मذकूरा, कि वो कुछ भी काबिल जिक्र चीज नहीं था। यानी वक्त में से, जमाने में से एक ऐसा पीरियड ऑफ टाइम जो है, एक ऐसा वक्त का हिस्सा इंसान पर गुजरा है कि जिसमें वो क्या था, कि बिल्कुल भी लम यकुम शैअम मذकूरा, कि वो कुछ भी काबिल जिक्र चीज नहीं था। अब यहाँ जो है हमें दो लफ्ज नजर आ रहे हैं, एक है हीन का लफ्ज है और एक है अद्दहर का। हीन जो है इसको भी यानी टाइम के लिए यूज होता है, और दहर भी टाइम के लिए यूज होता है, लेकिन दोनों में फर्क क्या है कि दहर जो है इसमें कौन सा वक्त है, यानी जमाना दराज, यानी एक लंबी मुद्दत, एक लंबा अरसा जो है वो दहर कहलाता है। और इसमें जो है गलबा और कहर के माने भी पाए जाते हैं। और जबकि हीन जो है ये यानी महदूद मुद्दत के लिए छोटा वक्त है। जैसा कि हमें यानी पता चलता है कि इलाहीन यानी मताउन इलाहीन, के ये जो दुनिया की जिंदगी हमें दी गई है ये मता है, यानी फायदा उठाने की चीज है। कितने देर के लिए, इलाहीन एक वक्त के लिए। तो ये जो जिंदगी यानी इस दुनिया में जो वक्त है वो हीन, यानी वो क्या है, बहुत थोड़ा है। तो दहर में जो है यानी लंबा अरसा, लंबा वक्त है, और हीन क्या है उसके मुकाबले में छोटी मुद्दत के लिए इस्तेमाल होता है। और दहर जो है इसमें यानी गलबा और कहर के माने भी पाए जाते हैं। तो यानी क्या है कि जैसे वक्त है, और इस यानी वक्त में किस तरह से आप यानी इस मानी को कैसे समझेंगे कि दहर के लफ्ज में कहर और गलबा के मीनिंग्स हैं, और दहर जो है वो वक्त को कहते हैं, एक लंबे वक्त को कहा जाता है। तो किस तरह से, जैसे अगर हम वक्त को देखें तो वक्त क्या है, ये इंसान पर गालिब आ जाता है। यानी अगर इंसान चाहे कि वो वक्त को काबू कर ले, तो इंसान वक्त को काबू नहीं कर सकता। वक्त हमेशा इंसान पर गालिब आ जाता है। और किस तरह से, जैसे देखें कि इंसान के बहुत सारे काम होते हैं, आपको पता होता है कि अच्छा ये काम ये मैंने करने हैं, और समटाइम्स क्या होता है कि वक्त जो है निकला जा रहा होता है। वक्त आपको नजर आ रहा होता है कि अच्छा कम कम होता जा रहा है, लेकिन आपके काम जो हैं वो वहीं के वहीं हो रहे होते हैं, यानी उनमें कोई आप समेट नहीं पाए, या जितना करना चाह रहे होते हैं उतना आपको लग रहा होता है कि इस वक्त में आप कर नहीं पाएंगे। तो ऐसे में यानी आपका आप
फुल कोशिश में होते हैं कि अच्छा ये काम मैं इस वक्त तक कर लूं, लेकिन काम नहीं हो पा रहा। अब ऐसा भी नहीं है कि आप वक्त को रोक लें, आप वक्त को नहीं रोक सकते। वक्त जो है वो गुजरता जाएगा, बेशक आपका काम हो या ना हो, लेकिन वक्त क्या है, गुजर जाएगा। तो इंसान क्या है, वक्त के सामने बेसिकली बेबस हो जाता है। तो दहर में, दहर क्या है, एक लंबा अरसा है, एक लंबी मुद्दत है, और इसमें गलबा यानी वक्त क्या है कि इंसान पर गालिब आ जाता है। इसी तरह देखें कि अगर उम्र का मामला लें, कि उम्र जो है, वक्त यानी इंसान की एज जो है वो वक्त के साथ साथ बढ़ती जाती है, और इसमें भी इंसान क्या है कि उसको कोई कंट्रोल नहीं है। यानी इंसान चाहता है कि वो उसके जिस्म की जो मजबूती है, जो उसकी जवानी है, वो सब यूं ही की यूं ही कायम रहे। लेकिन वक्त जो है, जिसे कह लें कि बड़ा जालिम बनकर आता है, और किस तरह से इंसान को आहिस्ता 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 कमजोरी की तरफ ले जाता है, और इवेंचुअली इंसान जो है यानी बिल्कुल यानी बुढ़ापे में क्या होता है कि डिपेंडेंट हो जाता है, यानी बहुत ज्यादा कमजोर हो जाता है, बहुत सारे काम जो पहले कर सकता था नहीं कर सकता। तो वो वक्त के सामने यानी चेंज ऑफ टाइम है कि पहले कुछ और वक्त था, अब ये कुछ और वक्त है। तो बेसिकली वक्त के सामने इंसान क्या है, बिल्कुल बेबस हो जाता है। और इसी तरह इसमें जो है यानी टाइम के साथ साथ जो है वो, जिसे कह लें कि किस्मत, नसीब, या जो इस किस्म के माने भी पाए जाते हैं। यानी दहर जो है वो फेट के लिए, फॉर्चून के लिए भी यूज किया जाता है। तो जैसे वहां पर मुशरिकीन मक्का जो है वो क्या करते थे कि जमाने को बुरा भला कहते थे। यानी कोई भी चीज हो जाती तो इंसान वक्त को कोसता है, हम भी जैसे कहते हैं ना कि वो इंसान जो अपने वक्त को कोस रहा था। तो यानी अब क्या था कि अरब्स भी जो हैं वो भी क्या करते थे कि जमाने को बुरा भला कहते थे। जमाना क्या है, यानी वक्त, वक्त को बुरा भला कहते थे। और जैसे कि हमें, लेकिन ये चीज़ जो है पसंदीदा नहीं है, वक्त को बुरा भला नहीं कहना चाहिए। जैसे कि हमें एक हदीस से पता चलता है कि दहर को, यानी जो यहाँ पर दहर जो के वक्त के मीनिंग में इस्तेमाल हुआ है, कि दहर को बुरा भला ना कहो, अल्लाह ही अद्दहर है। वक्त को बुरा भला ना कहो, जमाने को बुरा भला ना कहो, क्योंकि अल्लाह ही क्या है, अद्दहर है। अब ये देखें कि वक्त एक्चुअली है क्या, क्योंकि जब इंसान वक्त को कोस रहा होता है, वक्त को, जमाने को बुरा भला कह रहा होता है, तो जमाना या वक्त एक्चुअली क्या चीज है कि वक्त को अगर हम देखें, ये क्या है, वाकयात का मजमूआ है। यानी जो है ऑल द टाइम, यानी वक्त को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि हर वक्त कुछ ना कुछ हो रहा होता है। यानी ये इस चीज का वक्त है, इस वक्त ये हुआ, अब ये हो रहा है, फलां वक्त में ये होगा। यानी ऑल द टाइम समथिंग इज हैपनिंग, समथिंग इज गोइंग ऑन। इसका मतलब है कि यानी हर वक्त कुछ ना कुछ वकू पजीर हो रहा है। और जो वकू पजीर हो रहा है ऑब्वियसली कब हो रहा है, किसी सर्टेन टाइम पे हो रहा है। तो जो भी चीज इस दुनिया में वकू पजीर होती है वो खुद से खुद नहीं होती। वो चाहे अम, अच्छे सेंस में है, चाहे बुरी सेंस में है, वो उसकी नौयत कैसी सी भी है, वो सब कुछ क्या है, अल्लाह के इज़न से, अल्लाह की इजाजत से, अल्लाह के हुक्म से वकू पजीर हो रही होती है। अल्लाह का हुक्म ना हो तो कोई चीज जो है वाकया नहीं हो सकती। तो बेसिकली क्या है कि हर चीज अल्लाह के हुक्म पर हो रही होती है। अच्छा वक्त है, बुरा वक्त है, खुशी का मौका है, गम का मौका है, कुछ भी, कामयाबी है, नाकामी है, एवरीथिंग कुछ भी है, वो सब कुछ अल्लाह ही की तरफ से एक फैसला है जो कि उस वक्त में नाफिज किया जा रहा होता है। तो एक्चुअली जब इंसान वक्त को ब्लेम करता है, जमाने को बुरा भला कहता है, तो वो क्या है, अल्लाह सुब्हाना ताला को एक्चुअली वो ब्लेम कर रहा होता है। तो इंशाल्लाह ये भी एक बड़ा जबरदस्त किस्म का लेसन है कि इस तरह से यानी हमें भी, क्योंकि एक जिसे कह लें कि एक रूटीन में ये चीज़ बनी हुई होती है, एक जैसा हम सुन रहे होते हैं उन्हीं चीज़ों को समटाइम्स हम अनकॉन्शियसली जो है उसको यूं ही आगे भी लेकर चल रहे होते हैं, फॉलो कर रहे होते हैं। तो इनशाला अब ये कि हम ज़रूर इस चीज़ को जहन में रखेंगे कि जब भी कुछ हो तो इस तरह से हमें ज़माने को गाली देना, बुरा भला कहना या उसको कोसने की बजाय असल जो चीज़ें होती हैं उस पर गौर करना चाहिए कि अच्छा ये सब कुछ जो है अल्लाह सुब्हाना ताला की हुक्म से। अगर कुछ बुरा हुआ है तो ऐसी क्या कमी, ऐसी कौन सी ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से ये मुझ पर परेशानी आई है या बुरा आया है, या फिर एक इंसान अपना यानी जायजा ले, अपनी तरफ तवज्जो दे, अपनी इस्लाह करे, और ये के बजाय कि इंसान जो है वक्त को कोसे। और फिर क्या है
کہ یہاں پر جو ہے جو بات کی جا رہی ہے کہ حل اتا علی الانسان حین من الدہر، کہ بے شک انسان پر زمانے میں سے ایک ایسا وقت آ چکا ہے کہ تب کیا تھا، لم یکن شیئا مذکورا، کہ جب وہ کچھ بھی قابل ذکر چیز نہیں تھا۔ اچھا یہاں جو ہے نا، حل حل جو ہے وہ کوشچن کے لیے ہوتا ہے، یعنی کیا ایسا وقت انسان پر گزرا۔ اب یہاں جو ہے نا یہ کیا کی میننگز میں نہیں ہے، یعنی ایکچولی یہ سٹائل کوشچن کا ہے، لیکن اصل میں یہ کوشچن نہیں ہے۔ یہ ایسے ہی ہے نا کہ جیسے کوئی دن، یعنی مڈل آف دا ڈے میں کسی سے پوچھے کیا یہ دن ہے، تو یہ سوال یعنی اس کی جو فارم ہے وہ ایسے لگ رہا ہے کہ سوال ہے، بٹ ایکچولی یعنی کہا جائے کیا یہ دن نہیں ہے، تو کیا یہ دن نہیں کہنا اس چیز کی اور زیادہ جسے کہہ لیں کہ اس کو ایمفیسس کر رہا ہے کہ یہ واقعی ہی میں، یعنی واضح کرنے کے لیے کہ ہاں یہ دن ہی تو ہے۔ وہ سوال جو ہے ایکچولی اس چیز کو اور واضح کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ ہاں یہ دن ہی ہے، اس چیز کو اور زیادہ سرٹن، اس کو اور زیادہ یعنی یقینی اور پکا بنانے کے لیے کہ بات ایسے ہی ہے۔ تو یہاں پر جو ہے نا یہ کوشچن نہیں ہے کہ کیا ایسا ہوا کہ کوئی ایسا ٹائم بھی ایسا تھا کہ اچھا انسان پر گزرا ہو کہ جب وہ یعنی قابل ذکر چیز نہیں تھی۔ یہ سوال نہیں ہے، بلکہ یہ ایک یعنی یقینی بات ہے کہ ڈیفینیٹلی زمانے میں سے، الدہر میں سے ایک ایسا ٹائم پیریڈ جو ہے وہ گزرا ہے انسان پر کہ جب کہ وہ قابل ذکر نہ تھا۔ اور کوئی چیز قابل ذکر کب نہیں ہوتی؟ جب وہ موجود ہی نہیں ہوتی، جب اس کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ سم ٹائمز اگر کوئی چیز کوئی انسگنیفیکینٹ چیز ہے، کوئی ایسی غیر اہم چیز ہے، تو وہ بھی کیا ہوتی ہے کہ آپ اس کو مینشن نہیں کرتے، یعنی وہ ورتھ مینشن نہیں ہوتی کہ اس کا ذکر کیا جائے، اس کا نام لیا جائے، اس کے بارے میں بات کی جائے۔ تو انسان جو ہے یہاں پر انسان کو اگر ہم اسپیسیفکلی لیں کہ یہ آدم علیہ السلام کی طرف ہے، یعنی یہ جو انسان یہاں پر ذکر کیا جا رہا ہے، اگر ہم اس کو آدم علیہ السلام کے لیے لیں تو کیا ہے کہ یہ چیز بھی ہمیں پتہ چلتی ہے کہ یعنی ایک وقت تھا کہ جب کہ آدم کا کوئی وجود نہیں تھا، یعنی تمام چیزیں تھیں، کائنات تھی، اور بھی بہت مخلوقات جو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہوا تھا، سب کچھ تھا، لیکن انسان نہیں تھا۔ اور پھر یہ بھی یعنی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان کا پہلا ذکر کب ہوا، کہ جیسے کہ ہم نے سورۃ البقرہ میں پڑھا تھا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں جو ہے وہ خلیفہ بنانے لگا ہوں۔ کہ انسان کا، حضرت آدم علیہ السلام کا فرسٹ ٹائم ذکر کب ہوا؟ کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں جو ہے وہ خلیفہ مقرر کرنے لگا ہوں۔ تو وہ پہلا وقت تھا کہ جب انسان کا ذکر ہو۔ اس سے پہلے انسان کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، کوئی نہیں جانتا تھا۔ ہم سے پہلے جن تھے، فرشتے تھے، اور بھی وی ڈونٹ نو، کیونکہ یہ بات تو فار شور ہے کہ ہم پہلی مخلوق نہیں ہیں۔ ہم سے پہلے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مخلوقات کو پیدا کیا، جو کہ جنوں اور فرشتوں کی صورت میں ہمیں پتہ ہے، اور اس کے علاوہ کیا مخلوق تھی وی ڈونٹ نو، لیکن یہ بات فار شور ہے کہ ہم سے پہلے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مخلوقات کو پیدا کیا۔ اور یہ کہ اور اس وقت جو ہے یعنی جب انسان کا پہلا ذکر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے کیا، اس سے پہلے کسی کو نہیں معلوم تھا کہ انسان بھی کوئی چیز ہے، انسان بھی کوئی مخلوق ہے، یہ بھی کوئی چیز ہے جو کہ اللہ تعالیٰ پیدا کرے گا اور اس طرح سے اس کو زمین پر آباد کرے گا۔ کوئی نہیں جانتا تھا، کوئی بھی اس کے بارے میں نہیں جانتا تھا۔ تو بیسیکلی کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے جب پہلی بار ذکر کیا اور پھر آدم علیہ السلام کو وجود دیا، تو وہاں سے جو ہے انسان جو ہے وہ قابل ذکر ہوا۔ یعنی اس سے پہلے وہ یعنی نان ایگزسٹنٹ تھا، اس کو کوئی نہیں جانتا تھا، کوئی اس کا نام و نشان، کوئی بھی اس کا وجود نہیں تھا۔ اور اور یہ چیز دیکھیں کہ یعنی سبحان اللہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یعنی کتنا بڑا ایک بلیسنگ ہے، کتنی بڑی رحمت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، ہم کچھ نہیں تھے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں وجود دیا۔ ہم خود سے خود وجود میں نہیں آ سکتے تھے، ہم خود سے خود اپنے آپ کو پیدا نہیں کر سکتے تھے اور قابل ذکر نہیں بنا سکتے تھے۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں، ہم کچھ بھی نہیں تھے، کہیں پر بھی نہیں تھے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں وجود بخشا۔ اور اسی طرح سے جو ہے اگر ہم انسان مراد لیں، یعنی یہ تو پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو ہم نے خاص کر کے دیکھا کہ آدم علیہ السلام کا پہلی بار ذکر کب ہوا، اور اس سے پہلے وہ ان نون تھے، کوئی ان کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ اور اگر ہم انسان مراد لیں اور خاص طور پہ ہر کوئی انڈیویجلی اگر اپنے آپ کو ہم رکھ کر دیکھیں، تو یعنی
اگر ہم دیکھیں کہ آج سے 100 سال پہلے، 70 سال پہلے، 80 سال پہلے ہمارا کوئی وجود نہیں تھا، ہم کہیں پر بھی نہیں تھے، کوئی یعنی دنیا میں بہت سے انسان تھے لیکن کوئی ہمیں نہیں جانتا تھا کہ اچھا فلاں نام کی بھی کوئی خاتون ہوگی، فلاں نام کا بھی کوئی انسان ہوگا، ہمیں کوئی نہیں جانتا تھا، ہمارا کوئی نام و نشان تک بھی موجود نہیں تھا، کوئی ہمارا ذکر نہیں تھا، کوئی ہمارے بارے میں بات نہیں کرتا تھا۔ اور اسی طرح دیکھیں کہ اب جو آئندہ آنے والے انسان ہیں، ہمیں ان کے بارے میں کیا پتا، ہمیں نہیں معلوم کہ کون آئے گا، اس کا کیا نام ہوگا، کون ہوگا، کیا کرے گا، بالکل ان نون ہے، کوئی ان کا کوئی نام و نشان کہیں پر وہ موجود نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کہیں پر ان کا کوئی چیز، کوئی جز، کوئی باقیات یا کچھ بھی، ان کی ذات کا کوئی حصہ کہیں پر موجود ہو، کہیں پر بھی کچھ نہیں ہے۔ لیکن کیا ہے کہ پھر دیکھیں انسان جو ہے کس طرح سے وجود میں آتا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے اس کا ذکر، یعنی پھر وہ قابل ذکر ہو جاتا ہے، یعنی جیسے ہی عورت جو ہے پریگننٹ ہوتی ہے تو اس کے بعد کیا ہے، اس بچے کا ذکر شروع ہو جاتا ہے، اچھا پریگننٹ ہے، یعنی کیا ہوگا، لڑکا ہوگا، لڑکی ہوگی، اور پھر اگر پتہ بھی چل جائے کہ اچھا بیٹا ہے یا بیٹی ہے تو پھر اس کا نام سوچا جاتا ہے، پھر اس کے بارے میں چیزیں، یعنی جیسے ہی وہ یعنی اس کا وجود شروع ہوتا ہے تو اس شروعات کے ساتھ ہی اس کی مینشن، اس کا ذکر بھی جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، اور اس سے پہلے وہ کہیں پر بھی موجود نہیں تھا۔ اور یہ ساری چیزیں یعنی بتانے کا مقصد کیا ہے کہ انسان اپنی حقیقت کو پہچانے، کہ وہ یعنی جب آپ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو کہ قابل ذکر ہی نہ ہو، کہ اس کا کوئی نام ہی نہ ہو، کوئی اس کے بارے میں بات ہی نہ کرے، تو وہ اس کی حقارت کو، اس کی یعنی پستی کو ظاہر کرتا ہے، کہ وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کو مینشن کیا جائے۔ تو یہاں پر جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یعنی انسان کو کس قدر عزت دی، کس قدر عزت بخشی، اس کو اشرف المخلوقات بنایا، اس کو وجود بخشا، اور یہ کہ کس طرح سے یعنی باقی مخلوقات پر جو ہے اس کو افضلیت دی۔ تو یہاں جو ہے یعنی کیا ہے کہ حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا۔ اور یہ بھی دیکھیں کہ بات یہ ہے کہ ایک لمبا ٹائم پیریڈ ہے کہ جب کہ انسان کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا، یعنی پتہ نہیں کب سے، بلینز آف ایئر سے یہ جو کائنات ہے، یعنی اگر ہم دہر کا جو ٹائم پیریڈ دیکھیں کہ یہ کتنا ہے، یعنی کائنات کی تخلیق سے لے کر جب تک کہ کائنات کا اختتام نہیں ہوتا، یہ سارا کیا ہے، الدہر۔ امیجن کہ کتنا لمبا ٹائم پیریڈ ہے، کتنا لمبا یہ یعنی عرصہ ہے، اور اس کے مقابلے میں حین کیا ہے، چھوڑ یعنی تھوڑا سا ٹائم پیریڈ ہے۔ اور اس میں دیکھیں کہ یعنی کب سے، بلینز آف ایئرس سے یہ کائنات جو ہے وہ وجود میں ہے، اور اس سے پہلے جب تک حضرت آدم علیہ السلام کو نہیں بنایا گیا تھا تو اس سے پہلے کتنا لمبا ٹائم ہے، جبکہ یعنی جب انسان ان نون تھا، کوئی اس کے بارے میں جانتا نہیں تھا۔ اور ہم بھی دیکھیں کہ یعنی اگر ہر انسان انڈیویجلی دیکھے کہ اس کا ذکر کب ہوتا ہے، یعنی ایک تھوڑے سے ٹائم پیریڈ کے لیے، اس سے پہلے کوئی اس کو جاننے والا نہیں ہوتا، کوئی اس کے بارے میں بات نہیں کرتا، ایک چھوٹا سا ٹائم پیریڈ اس کو یہاں پر دنیا میں دیا گیا جس میں کہ وہ قابل ذکر بن جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد یعنی یہاں سے جانے کے بعد بھی کیا ہوتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد، ایک جنریشن میں بھی کچھ تھوڑا بہت یاد رکھے، اس کے بعد جو ہے لوگ بھول جاتے ہیں کہ کون جو ہے اس دنیا میں آیا تھا، کون نہیں آیا تھا، یعنی پھر اس کا کوئی ذکر نہیں ہوتا۔ تو ایک یعنی کیا ہے کہ ایک لمبا پیریڈ آف ٹائم ہے جس میں کہ انسان کیا تھا، لم یکم شیئا مذکورا، کہ اس کا کوئی وہ نہیں تھا۔ اور سبحان اللہ، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی یہ مہربانی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور اشرف المخلوقات بنایا۔ اور پھر آگے جو ہے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ انا خلقنا الانسان، کہ بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا، کہاں سے پیدا کیا، من نطفتن، نطفہ سے۔ اور یہ نطفہ کیسا ہے، امشاجن، یعنی ملا ہوا، یہ نطفہ جو ہے ملا ہوا ہے، یعنی مکسچر جسے کہہ لیں کہ اور یہ مکسچر کس طرح سے، یعنی نطفہ جو ہے کیسا ہے، جو کہ مکسچر ہے۔ مکسچر مین کہ صرف یعنی جو انسان کی پیدائش ہے یہ صرف یعنی صرف مرد ہی پہ ڈپینڈ نہیں کرتی یا صرف عورت ہی پہ نہیں کرتی، بلکہ کیا ہے کہ دونوں کا نطفہ جو ہے جب مکس ہوتا ہے تو انسان کی تخلیق ہوتی ہے۔ اور اس تخلیق کا مقصد کیا ہے، نبتلی ہی، ہم آزمائیں اسے، یعنی انسان کو ایسے ہی بیکار میں انسان کو نہیں پیدا کیا گیا، بلکہ کیا ہے کہ نبتلی ہی، ایک مقصد ہے،
اور جیسے کہ سورہ ملک میں بھی ہم نے پڑھا لیبلوکم ایکم احسن عملا، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ زندگی اور موت کو پیدا کیا، یعنی یہاں یہ سارا سیٹ اپ انسان کا لگایا، اور اس میں انسان کو پیدا کیا جاتا ہے، پھر انسان کو ایک وقت دیا جاتا ہے، مہلت دی جاتی ہے، اس کے بعد انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے اپنی مہلت گزارنے کے بعد، اور انسان دنیا میں آتے رہتے ہیں، انسان جاتے رہتے ہیں۔ یہ سب کچھ کیا ہے؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ سورہ ملک میں بھی یہ بات کی کہ تمہیں دیکھا جائے کہ تم میں سے کون ہے جو کہ بہترین طور پر زندگی گزارتا ہے، زبردست قسم کی چوائسیز رکھتا ہے، زبردست قسم کی چیزیں جو اپنے لیے چوز کرتا ہے، بہترین کا انتخاب کر کے اس دنیا سے جاتا ہے۔ اور یہاں پر بھی یعنی کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کی پیدائش کے فوراً بعد جو بات بتائی جا رہی ہے، نبتلیہ، ہم آزمائیں اسے۔ اور جب آپ کسی کی آزمائش کرتے ہیں نا تو آپ اس کو وہ کیپیبلٹیز دیتے ہیں کہ وہ اس آزمائش میں کامیاب ہو سکے۔ کسی کی آزمائش آپ ایسے نہیں کرتے کہ اس کو آپ یہ سے کہہ لیں کہ اکوپ نہ کریں، اس کو وہ ساری چیزیں نہ دیں اور آپ اس کی آزمائش کر لیں۔ یعنی کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ ٹیچر ڈے فرسٹ پہ کہے کہ چلو بھائی پوری بک کا آج میں نے ایگزام لینا ہے، نہیں، سارا سال پڑھائے گا، پڑھانے کے بعد پھر جو ہے وہ ٹیسٹ رکھتا ہے، پھر ایگزام رکھتا ہے، پھر جانچتا ہے، پھر پرکھتا ہے، پھر ان کو امتحان میں ڈالتا ہے، اور وہ اسی کے مطابق ان کا امتحان لے گا جیسے اس نے ان کو تیار کیا ہوتا ہے، جس چیز کی کے بارے میں اس نے تیاری کرائی ہوتی ہے اسی کے مطابق جو اس نے امتحان لینا ہوتا ہے۔ تو ایسے میں کوئی اسٹوڈنٹ یہ بلیم نہیں کر سکتا کہ ہو مجھے تو یہ پڑھایا نہیں گیا تھا، مجھے تو یہ بتایا نہیں گیا تھا۔ دو کے اسٹوڈنٹس کرتے ہیں، جب ان کے اچھے مارکس نہ آئے تو یوزلی ان کا بلیم یہی ہوتا ہے، یعنی فوراً وہ مردہ جو ہے ٹیچر پہ ڈال دیتے ہیں۔ تو بہرحال یعنی کیا ہے کہ نبتلی ہی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر ہمیں اس دنیا میں آزمائش کے لیے ہمیں بھیجا گیا اور ہمیں پرکھا جا رہا ہے، جانچا جا رہا ہے، تو انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ او ہو یہ میرے ساتھ کوئی نا ظلم ہو گیا، میرے ساتھ مجھے کیوں جانچا جا رہا ہے۔ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا، تو ہم نے اسے بنایا سننے والا، دیکھنے والا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یعنی انسان کے اندر یہ کیپیبلٹیز رکھی ہیں کہ وہ سنتا ہے اور دیکھتا ہے، اور سننے اور دیکھنے کا مطلب ہے کہ اس میں خیر اور شر کو پہچاننے کی تمیز اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دو چیزوں کا فرق دیکھنے کی صلاحیت انسان کے اندر رکھی ہے۔ دو ہی چیزیں ہیں، دو ہی اپوزٹ چیزیں ہمیں یہاں پر نظر آتی ہیں دنیا میں، اچھا اور برا، خیر اور بھلائی، اور یعنی جو ہے گناہ اور نیکی۔ تو دونوں میں جو ڈفرنس ہے، دونوں کی جو پہچان ہے، ہر انسان کر سکتا ہے، اس میں یہ پوٹینشل ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ انسان کو یہ کیپیبلٹیز بھی دی گئی ہیں کہ وہ یعنی اچھائی کو بھی اختیار کر سکتا ہے اور چاہے تو برائی کو بھی اختیار کر سکتا ہے، کیونکہ اس کی آزمائش ہے، اس کی مرضی، لیکن اس میں یہ پہچان جو ہے وہ رکھ دی گئی ہے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے۔ تو یہ آزمائش جو ہے نا، یہ انسان پر کوئی ظلم نہیں ہے، کوئی ناانصافی نہیں ہے، کیونکہ اکثر لوگ جو ہے نا یعنی یہ بات کرتے ہیں کہ بھئی یہ کیا بات ہوئی، ہم تو اس دنیا میں رہتے ہیں، ایسے نہیں کر سکتے، ہمیں کیا پتا۔ سب انسان کو پتا ہے، ہر انسان جب اپنی عقل اور شعور کو استعمال کرتا ہے، اسے ساری چیزیں بہت آسانی سے، سب چیز جو اس پر واضح ہو جاتی ہے۔ اور پھر صرف یہیں تک نہیں کہ اچھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسے یہ پہچان دی ہو، اور جیسے کہ ہم نے لاسٹ ٹائم بھی پڑھا تھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یعنی انسان کے اندر جو ہے ایک ضمیر بھی رکھا ہوا ہے، یعنی جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ نفس الامارہ ہے، یعنی انسان کے اندر ایک یہ چیز بھی رکھی گئی ہے، ایک نفس رکھا گیا جو کہ اس کو زیادہ تر جو ہے نا وہ برائی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ لیکن دوسری طرف نفس اللوامہ بھی ہے، کہ جیسے انسان سے کچھ غلط ہوتا ہے اس کے اندر کھٹک جاتا ہے، اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو کچھ بھی کیا ہے یہ میں نے غلط کیا ہے، وہ دو کہ اس آواز کو دبائے، اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرے، اس سے آنکھیں جو ہے چرائے، وہ اس کی مرضی، لیکن اندر سے اس کی آواز ضرور آ جاتی ہے، اندر سے اس کو بتا ضرور دیتا ہے کہ بھائی یہ تم نے غلط کر دیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ان بلٹ جیسے کہ رکھی ہوئی ہیں، تاکہ انسان جو ہے جس میں اس کو جانچا جا رہا ہے اپنی ان صلاحیتوں کو وہ استعمال کر کے اس آزمائش میں کامیاب ہو جائے۔ اور پھر کیا انا ہدیناہ، کہ ہم نے بے شک ہم نے دکھایا اس کو کیا، السبیلا، راستہ۔ اور کیا ہے کہ یعنی آزمائش ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیپیبلٹیز دیں کہ وہ آ، جانچ سکتا ہے، دیکھ سکتا ہے۔ اور پھر یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے علاوہ بھی کیا ہے، ہدیناہ،
اور بھی جو اس کی رہنمائی کے جو کچھ بھی یعنی کیا جا سکتا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہ انسان کو صحیح بات کی طرف اس کی رہنمائی جو ہے اس کو ڈائریکٹ جو ہے وہ کیا جائے۔ اور اس کے لیے دیکھیں کائنات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کائنات کو اس طرز پر بنایا کہ انسان کسی بھی چیز پر غور کر لے تو وہ بہت ساری چیزوں کو پہچان سکتا ہے، وہ صحیح اور غلط یعنی حق اور باطل کی پہچان بہت آسانی سے کر سکتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجے، انسانوں میں سے رسولوں کو منتخب کیا گیا اور ان کے ذریعے سے لوگوں تک جو ہے وہ صحیح بات صحیح پیغام جو ہے پہنچایا گیا، کتابیں جو ہیں وہ بھیجی گئیں۔ تو بیسیکلی یعنی انسان کے اندر بھی یعنی ضمیر کی صورت میں بھی نفس کی صورت میں بھی ہدایت رکھ دی گئی کہ اگر اس کے پاس کوئی کتاب نہیں ہے، کوئی رسول نہیں ہے، کوئی وہ کائنات پہ بھی غور نہیں کر رہا، تو بھی انسان اپنے نفس ہی پر غور کر لے گا تو اسے پتہ چل جائے گا کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے۔ اور یعنی یہ تو ایک ایڈیشنل چیزیں ہیں جو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھیجی ہیں کہ رسولوں کو بھیجا گیا، کتابیں بھیجی گئیں۔ اور پھر کیا ہے کہ یعنی اور یہ سب کچھ کیوں ہے؟ اما شاکرن و اما کفورا۔ اب یہ ساری باتیں انسان کے لیے رکھ دی گئیں، سب بتا دیا گیا کیا اس دنیا کی حقیقت ہے، انسان یہاں کیوں بھیجا گیا ہے، اور کیسے اس کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے، اور اس ٹیسٹ میں اس کو کیا کرنا چاہیے یہ اس کا اپنا نفس اس کو بتاتا ہے، کیونکہ جب بھی وہ غلط کرتا ہے اس کا نفس اس کو ملامت کرتا ہے کہ یہ تمہیں نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو اب اس کے بعد ان تمام چیزوں کے بعد یعنی کیا ہوتا ہے کہ آپ کبھی کسی دوسرے کی بات نہیں سنتے تو کم از کم آپ اپنے دل کی تو سن لیتے ہیں، اپنے اندر کی آواز کو تو انسان پہچان لیتا ہے، سن لیتا ہے۔ تو اب کیا ہے کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود یعنی اتنا زیادہ انسان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا، اتنا زیادہ اس کے راستے کو ہموار بنایا گیا کہ کسی طرح یہ اس آزمائش میں کامیاب ہو جائے۔ اب آگے اس کی مرضی ہے، اما شاکروں و اما کفورا، کہ وہ شکر گزار بنتا ہے یا کہ ناشکری کرتا ہے۔ یعنی بیسیکلی اب یہ اس پر ہے۔ اور ہر انسان کے لیے یعنی دو راستے جو ہے نا ہمیشہ کھلے ہوتے ہیں، دو راستے ہمیشہ اس کی طرف ہوتے ہیں، یا تو وہ بندگی بجا لائے، شکر گزاری اختیار کرے، یا پھر جو ہے ناشکری کرتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کر دے۔ تو یہ دونوں راستے ہمیشہ اس کے سامنے رہتے ہیں۔ اور یہ چیز جیسے ہمیں ایک حدیث میں پتہ چلتی ہے کہ ہر انسان یعنی ایوری ڈے جب انسان صبح کے ٹائم میں اٹھتا ہے تو بیسیکلی ایک طرح سے اپنے نفس کی تجارت میں لگ جاتا ہے، اپنے نفس کی وہ تجارت کر رہا ہوتا ہے۔ اب اس تجارت میں وہ یا تو اس کو ہلاک کر دیتا ہے یا پھر وہ جہنم سے اپنے نفس کو آزاد کر لیتا ہے۔ یعنی بیسیکلی اب اس پہ ہے کہ جسے کہہ لیں کہ ایک بزنس ہے جو کہ اپنے نفس کے معاملے میں وہ کر رہا ہوتا ہے۔ اب یہ اس کی مرضی ہے کہ وہ اپنے اس بزنس کو یعنی کیسے کرتا ہے کہ اس سے اپنے نفس کو ہلاک کر لیتا ہے یا یہ کہ آزاد کر لیتا ہے۔ اور یہ کس طرح سے ہے؟ یعنی دو راستے ہیں ایوری ٹائم، یعنی ہر لمحہ میں دیکھیں کہ ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے آل دا ٹائم، ہم جو ہے نا ایک اس میں سے جسے کہہ لیں گزر رہے ہوتے ہیں، آل دا ٹائم ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے یہ یا یہ تو بیسیکلی کیا ہے کہ یہ اب ہم پر ہے، ہمیں فری ول دی گئی ہے، ہمیں اختیار دیا گیا ہے کہ ہم چوز کریں کہ ہم اپنے لیے کیا چاہتے ہیں، اما شاکروں و اما کفورا۔ اور اب یہ بھی دیکھیں کہ یہ بھی چیز ہے نا کہ دنیا میں شکر گزار بننا یہ بیسیکلی مشکل کام ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ لائف جو ہے انسان کی زندگی جو ہے نا وہ ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی نا۔ انسان کی زندگی میں کبھی اپس اینڈ ڈاؤنز، کبھی کیسا وقت ہوتا ہے، کبھی کیسا وقت ہوتا ہے۔ تو کیا ہے کہ ایسے میں آل دا ٹائم اپنے آپ کو شکر گزاری کی طرف لے کر آنا یہ تھوڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ بیسیکلی ہمیں اس چیز پر یعنی کیسے انسان اپنے آپ کو شکر گزاری کی طرف لا سکتا ہے کہ صرف ایک چیز اگر انسان دیکھ لے جو کہ یعنی اس صورت کے شروع میں بات کی گئی کہ انسان کا کہیں پر وجود نہیں تھا۔ یعنی ہوتا ہے نا کہ کوئی انسان کسی کی زندگی بچاتا ہے
कुछ भी करके, तो वो इंसान सारी जिंदगी उसका मशहूर रहता है, हमेशा याद रखता है, यानी इस बात को कभी भूलता नहीं है कि रियल मीनिंग्स में अगर किसी ने इंसान जो है वो जान से जाने वाला हो और कोई दूसरा इंसान आकर उसकी जान को बचा ले, तो वो शख्स जो है वो ऐसे होता है कि जैसे बस वो यानी उस कि उसका बिल्कुल जैसे उसके सामने मुती हो जाता है, उसका मशकूर हो जाता है। और मशकूर इस सेंस में होता है कि उसे लगता है कि अच्छा इस शख्स ने मेरी जान बचाई है, अब इसके बदले में ये मुझसे जो चाहे करा ले। अब ये जो मुझसे मांगेगा, जो मुझे कहेगा, मैं करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि इसका मुझ पर एहसान बहुत बड़ा है, इसने मेरी जिंदगी बचाई है। तो यहाँ देखें कि अल्लाह सुबहाना ताला का शुक्रगुजार बनने के लिए हमें, हमारे लिए ये एक फैक्ट, ये एक हकीकत ही बहुत है कि हम कहीं पर भी मौजूद नहीं थे। हम कहीं पर भी मौजूद नहीं थे, हमारा कोई नामो निशान तक नहीं था। ये अल्लाह ताला की जात है कि जिसने मुझे बनाया, जिसने मुझे जिंदगी दी, जिसने मुझे वजूद बख्शा। अगर वो मुझे ना बनाता तो मैं तो अननोन थी, मेरा कोई वजूद नहीं था, मैं अपने आप को वजूद दे नहीं सकती थी जब तक कि अल्लाह ताला ना देता। तो ये कितनी बड़ी यानी अल्लाह सुब्हाना ताला की मेहरबानी है। और ये रीजन, ये एक वजह जो है एनफ है कि मैं इस दुनिया में मौजूद हूँ, अल्लाह सुब्हाना ताला की वजह से। अगर मुझे वजूद ना देता तो मैं ना होती। तो ये रीजन मोर देन एनफ है कि इंसान सारी जिंदगी जो है अपने रब का शुक्रगुजार बंदा बनकर है। डजेंट मैटर कि उसके बाद जिंदगी कैसी है, जिंदगी में क्या क्या चीजें चल रही हैं, ऑब्वियसली यानी अच्छी बुरी, मुश्किलात, आसानियां, परेशानियां, सब कुछ चल रहा होता है। तो क्या है कि यानी कोई भी मौका, कोई भी चीज, जिंदगी का कोई ऐसा फेज ऐसा नहीं होना चाहिए कि जिसमें इंसान जो है वो उसका शिकायती रवैया हो, अल्लाह सुब्हाना ताला से वो गिले शिकवे करे। क्यों? उसका बनता ही नहीं है। क्योंकि सबसे बड़ा एहसान जो अल्लाह ताला ने इंसान की जात पे किया वो क्या था कि उसको वजूद दिया, उसको यानी जो है वो इस दुनिया में पैदा किया। और ये भी देखें कि अगर समटाइम्स यानी मैं अपने लिए भी सोचूं तो ये बात यानी चाहे आपकी जिंदगी जैसी भी है, चाहे कुछ भी है, किस तरह से भी आप जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन फिर भी इंसान ये कहता है कि नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे यानी इंसान बनाया, मुझे इतना कुछ देखने का मौका मिला, इस दुनिया में आने का मौका मिला, और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला ने मुझे वजूद दिया है। तो ये मौका मेरे पास आया है कि मैं अपनी जो दायमी जिंदगी है उसको मैं संवार सकूं, उसके लिए मैं कुछ कर सकूं, यानी इसके बाद यानी एक एटर्नल लाइफ की, यानी इस ये लाइफ मिली है तो ही इस लाइफ के थ्रू जो है एक एटर्नल लाइफ की अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगी। जिसको ये नहीं मिली तो उसके पास एटर्नल लाइफ की अपॉर्चुनिटी भी नहीं है। और वो लाइफ इतनी खूबसूरत है कि हर यानी इंसान का दिल करता है कि अच्छा वो बेहतरीन जिंदगी जो है वो उसके हिस्से में आ जाए। तो यहाँ क्या है, यानी अब इंसान पर छोड़ दिया गया कि इंसान जो है वो किस रास्ते को इख्तियार करता है। अब जो भी इख्तियार करता है, जो जैसा इख्तियार करेगा उसी के मुताबिक उसका रिजल्ट भी आने वाला है। इन्ना अतदना लिल काफिरीना, हमने जो है काफरों के लिए तैयार कर रखा है सलासिला व अगलालम व सईरा, जंजीरें, तोक और भड़कती हुई आग। यानी जो इंसान इस दुनिया में आकर अपने रब का शुक्रगुजार बंदा नहीं बनता, अपने रब को पहचानता नहीं है, और ये कि नाफरमानी करता है, और ये कि गुनाह के कामों पर मबनी जिंदगी गुजारता है, तो वो सब क्या है? नाशुक्री है अल्लाह सुब्हाना ताला की उन नेमतों के। और सबसे बढ़कर जो सबसे बड़ी नाशुक्री क्या है? अपनी जिंदगी ही की नाशुक्री है कि इंसान जो है इस जिंदगी का भरपूर फायदा ना उठाए। तो ऐसे में क्या है कि उसके लिए जंजीरें, तोक और भड़कती हुई आग है। दूसरी तरफ क्या है? इन्नल अबरारा, बेशक नेक लोग, यशरबूना, वो पिएंगे, मिन कसिन, जाम में से, काना मिजाजुहा काफूरा, कि जिसका जो जिसे कह लें कि ब्लेंड फ्लेवर वो क्या है? काफूर का है। अब यहाँ जो है ना बड़ी प्यारी डिस्क्रिप्शन एक्चुअली जन्नत की जो है ना दी जाएगी कि, लेकिन क्या है कि सबसे पहले जो लोग अम, जिनको यानी जो यहाँ पर जन्नती बताए जा रहे हैं उनको, उनका नाम क्या है? अबरार। अबरार जो है ये बिर से है, और बिर जो है वो नेकी को कहते हैं। और बर जो है यानी जो कि नेकी करने वाला इंसान, अबरार जो है वो जो नेकी करता है। और क्या है कि बर जो है ऐसे शख्स को भी कहते हैं यानी ड्यूटीफुल होना,
कि आप यानी फर्माबरदार होना, जैसे कि यानी माँ बाप का फर्माबरदार होना, अल्लाह सुब्हाना ताला का फर्माबरदार होना, तो उसके लिए भी बर का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। इसके अलावा बर जो है यानी छोटे छोटे बड़े पौधों के लिए, यानी क्या होता है कि जहाँ पर यानी हर तरह के मुख्तलिफ किस्म के छोटे बड़े और तरह तरह के जिसे कह लें कि पौधे हों, घास हो, फूल हों, दरख्त हों, जिसे कह लें कि और क्या होता है, झाड़ियाँ होती हैं, श्रब्स होती हैं, यानी हर किस्म की वैरायटी जो है ना वो आपको नजर आए, हर तरह तरह की चीजें जो है वो नजर आए। तो इसी तरह बिर जो है ये कैसी नेकी होती है, ये एक ही टाइप की नेकी नहीं होती कि बस एक ही नेकी को करने वाला इंसान। अबरार जो है ये एक ही टाइप की नेकी करने वाला इंसान नहीं है, बल्कि क्या है, इसका नाम ये शो कर रहा है कि ये इंसान कौन है, यानी उसका नाम ये शो कर रहा है, उसकी डिस्क्रिप्शन, कि वो हर तरह की नेकी करने वाला शख्स था। और हर तरह की नेकी जो है वो कौन कर सकता है? हर तरह की नेकी कौन शख्स कर सकता है जो कि किसी भी नेकी को अपने हाथ से जाने ना दे? कोई मौका जो उसके पास नेकी करने का आए वो उसको हाथ से जाने नहीं देता, ऐसा ही शख्स जो है हर तरह की नेकी जो है वो कर सकता है। लेकिन अगर इंसान जो है इस तरह का हो कि अच्छा भाई नेकी का मौका आया, नेकी की अपॉर्चुनिटी उसको मिल रही है, वो सोचे अच्छा नहीं ये नहीं करना, मैंने वो करना है, तो ऐसा इंसान जो है वो लिमिटेड हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो जन्नतियों की यहाँ पर खूबी हमें पता चल रही है कि बहुत ज्यादा वसी पैमाने पर नेकियां करने वाले थे, और ये कि हर तरह की नेकी। और फिर जैसे कि यहाँ पर इसमें ये भी था ना कि बर यानी जो कि अल्लाह के लिए फर्माबरदार और पेरेंट्स के लिए, तो इसमें यानी ये भी चीज़ पता चलती है कि ऐसा शख्स जो कि यानी सभी के साथ जो है वो बहुत अच्छा सलूक करने वाला। समटाइम्स ये होता है कि हम स्पेसिफिक लोगों के साथ ही बस बहुत अच्छे होते हैं, कुछ कुछ लोगों के साथ अच्छे होते हैं, बाकियों के साथ हमारा रवैया कुछ और होता है, किसी के साथ कुछ और होता है, किसी के साथ कुछ और होता है। तो यहाँ जो अबरार हैं, ये ऐसा नहीं है कि सर्टन पीपल के साथ वो अच्छे हैं, नहीं, बल्कि जो भी उनके सराउंडिंग में लोग हैं, डजेंट मैटर कि उनका क्या स्टेटस है, उनके क्या लगते हैं क्या नहीं लगते, उनका उनके साथ रिश्ता क्या है, किसका उनके साथ क्या बिहेवियर है, डजेंट मैटर, किसी चीज़ की परवाह नहीं, जो भी उनके सराउंडिंग में लोग होते हैं सब के साथ उनका रवैया क्या होता है, बेहतरीन होता है। और फिर क्या है कि वो पिएंगे मिनका सिन, जाम में से, कैसा सा जाम होगा, मिजाजुहा काफूरा। अब यहाँ जो है शराब की बेसिकली काफूर मिजाज क्या होता है, यानी समटाइम्स क्या होता है ना कि कोई भी ड्रिंक होता है तो उसको यानी एक तो अपने ओन पे वो ड्रिंक है, और समटाइम्स क्या होता है कि लोग उसमें एडिशनल चीजें ऐड करते हैं जस्ट उसका फ्लेवर को यानी इन्हेंस करने के लिए, उसके मजे को, उसकी खुशबू को बेहतर करने के लिए डिफरेंट चीजें जो है उसमें ऐड की जाती हैं। तो यहाँ पर भी जो है जन्नत की शराब की बात है, तो लेकिन उसमें क्या है कि काफूर, काफूर की एडिशन पता चल रही है कि काफूर की आमेजिश जो उसमें होगी। और काफूर क्या है, आइनन, वो चश्मा है, यानी थोड़ा बहुत नहीं, पूरे का पूरा एक चश्मा है, जो कि जिसको कि वाइन में जो है शराब में, जन्नत की जो शराब है उसमें उसको डाला जाएगा ताकि एक जबरदस्त किस्म का फ्लेवर जो है उसमें बन जाए। और फिर क्या है, इबाद आइनन के, यानी ये काफूर जो है ये एक चश्मा है, यशरबु बिहा इबादुल्लाही, कि इससे जो है अल्लाह के खास बंदे जो हैं वो पिएंगे। युफज्जिरूनहा तफजीरा, कि वो जहां चाहेंगे इसको बहा कर ले जाएंगे। अब ये चश्मा है, और चश्मा जब जहन में आता है तो उसकी क्वांटिटी भी ये नहीं पता चलती है कि लार्ज स्केल पे है, बिग क्वांटिटी है, ज्यादा है। और ये कि अब यहाँ पर जो है ना, युफज्जिरूनहा तफजूरा, सॉरी युफज्जिरूनहा तफजीरा, कि वो जहाँ जाएंगे उसको बहा कर ले जाएंगे। तो यहाँ पर भी देखें कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने कितनी यानी इंसान को, इससे कह लें कि कदरदानी है ना, कि दुनिया में इंसान ये जो अबरार थे, अल्लाह ताला के खास बंदे थे, ये क्या था कि दुनिया में अपनी मनमानी से नहीं जिए। हर यानी उनका जो हर शौक था, हर जो पसंद थी या कुछ भी था, उन तमाम चीजों को उन्होंने किसके मुती कर रखा था, अल्लाह सुब्हाना ताला की मर्जी के मुती कर रखा था, कि नहीं हमारी मर्जी नहीं, जो हमारे रब की मर्जी है हम उसके मुताबिक करेंगे। दो हमारा ये दिल चाहता है ये करने को वो करने को, लेकिन नहीं, हम क्या करेंगे, हम वही करेंगे
जो कि अल्लाह को पसंद है, जो अल्लाह की मर्जी है। तो जब इंसान दुनिया में इतना ज्यादा एक एक छोटे छोटे मामले में भी अल्लाह ही की मर्जी को सोचता है कि ये बात अल्लाह की मर्जी के मुताबिक है या नहीं है, तो वहां पर देखें कि क्या फ्रीडम होगी। सुभान अल्लाह, युफज्जिरूनहा तफजीरा, कि ये चश्मों पर भी उनका कंट्रोल, उनकी अथॉरिटी पता चल रही है कि जहां जिस तरह से चाहेंगे, जैसा चाहेंगे, यानी जैसे कि कस्टम मेड, कि आपका दिल करता है कि यानी दुनिया में हम कोई भी चीज करना चाहते हैं तो आप जितना भी उसको कर लो, कस्टमाइज कर लो, फिर भी आप सेटिस्फाइड नहीं होते। आप कहते नहीं, यानी कहीं पर लिमिट आ जाती है उसको कस्टमाइज करने में भी, कि नहीं बस आप यहाँ तक ही कर सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं आप कर सकते, बस इतना ही अलाउड है। लेकिन वहां पर जो है वो जहाँ चाहें, जिस तरह से चाहें जो है वो कर लेंगे, यानी जिधर को चाहे, जैसा चाहे चश्मे जो है उसको बहा कर ले जाएंगे। यूफूना, अब उनकी क्वालिटी बताई जा रही है कि आखिर वो करते क्या थे कि जिन पर उनको इतना जबरदस्त किस्म का रिवॉर्ड दिया जा रहा है। यूफून बिन नदरी, कि वो अपनी नजरों को पूरा करते थे, अपनी नजर को पूरा करते थे। वह यखाफूना, और डरते थे, यौमन, उस दिन से, का नशर्रुहु मुस्ततीरा, कि जिसकी बुराई जो है ना वो बहुत फैली हुई, यानी इसका शर जो है ना बहुत फैला हुआ है। अब यहाँ जो है ये बात बताई जा रही है कि अपनी नजरों को पूरा करते थे। यूफून जो है यानी वफा से, और वफा क्या होता है कि किसी भी चीज को आप पूरा पूरा यानी कर देना, कोई कमी ना उसमें छोड़ना। तो नज्र जो है, नज्र क्या होता है कि जैसे एक तो चीजें हैं ना जो कि हम पर फर्ज के दर्जे पे रहे हैं, कि भाई हम पर कुछ यानी दीन में हम पर फर्ज किया गया, जैसे 5 वक्त की नमाजें हैं वो हम पर फर्ज की गई हैं, रमजान के रोजे हैं वो हम पर फर्ज किए गए हैं। तो इसमें हमें कोई चॉइस नहीं है कि हम करें या ना करें, यानी हमने खुद इसको अपने ऊपर इम्पोज नहीं किया, बल्कि क्या है, ये हम पर वाजिब है कि हमने इनको करना है। इसमें कोई छूट नहीं है, कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन कुछ नेकी के काम ऐसे होते हैं कि जिनमें आप क्या है कि खुद ही अपने आप को बाउंड करते हैं, खुद ही उन चीजों को अपने ऊपर इम्पोज कर लेते हैं। तो वो क्या आता है, नजर में आ जाता है। कि यानी कोई इंसान ये कहे कि अच्छा अब आइंदा से मैं जो है यानी हर रोज जो है सपोज के लाइक 100 टाइम्स ये तस्बीह करूंगी, और ये रेगुलर मैं करूंगी। तो यानी आपने खुद पे जो है इस चीज को इम्पोज कर लिया। और या फिर ये कि अच्छा अब मैं आइंदा से तहज्जुद की नमाज पढ़ूंगी। अच्छा कितना पढ़ूंगी, हफ्ते में कम से कम 2 बार जो है ना मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ूंगी। अब आप पर फर्ज नहीं है, लेकिन आपने आपने सोच लिया, आपने इरादा कर लिया, और खुद ही आपने उसको अपने ऊपर जो है वो वाजिब कर लिया कि ये मुझे ऐसा करना है। तो बेसिकली ये क्या है, नज्र, कि आप जो है, और यहाँ पर यानी कि यानी वो अहद जो कि नेकी के काम को करने के लिए किया जाता है। और उसका मकसद क्या होता है, अब ये जो नजर है कि अच्छा फॉर एग्जांपल अगर आप पहले यानी कुरान जो है वो हफ्ते में 1 बार या 2 बार या 3 बार पढ़ रहे थे, आप उसके बाद कहते हैं कि नहीं अच्छा मैंने डेली पढ़ना है, अब जो है मैं आइंदा से कुरान जो है डेली पढ़ूंगी और एवरीडे पढ़ूंगी। तो ये क्या है कि एक नेकी का काम है जिसका कि आपने खुद से अहद कर लिया। और ये क्यों किया, मकसद क्या है इस तरह के नेकी के काम को अपने ऊपर वाजिब करने का, अपने ऊपर लाजिम करने का, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला की रजा हासिल करना, उसका कुर्ब हासिल करना। तो बेसिकली अबरार जो हैं उनकी खूबी क्या थी कि वो यानी एक तो जो फ्राइज उन पर आयत थे, जो अल्लाह ताला ने फर्ज इबादात हमें बताई गई हैं, वो भी उनको पूरा करते थे। और उसके साथ साथ नेकियों में मजीद आगे बढ़ने के लिए क्या था कि बहुत सारे नेकी के कामों को वो अपने ऊपर जो है यानी फिक्स कर लेते थे, अपने आप को बाउंड कर लेते थे कि हमने ये नेकी के काम करने हैं। और ये बाउंड करना क्या होता है बेसिकली, क्यों ये चीज होती है कि ये इंसान को जैसे कह लें कि एक तरह से एक पुश मिल जाता है, एक बहाना, एक सोर्स बन जाता है, एक वे बन जाता है कि जिसकी वजह से आप उस काम को करने के काबिल हो जाते हैं। जब तक आप यानी जब आप कहेंगे ना अच्छा ओके अच्छा मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ा करूंगी, अब ये जो आपने कह दिया ना मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ा करूंगी, ये पता नहीं कब आएगा वो दिन। लेकिन जब आप कहेंगे कि ना अच्छा मैंने तहज्जुद की नमाज पढ़नी है, ओके लेट्स सी कि मैं हफ्ते में 2 दिन, हफ्ते में 2 दिन जो है कोई भी दिन 2 दिन जो है मैंने नमाज पढ़नी है। तो अब जब आपने अंदर अपने अंदर ये अहद कर लिया, एक पक्की बात कर ली
ایک اپنے آپ کو उस चीज पर आप ले आए हैं, तो इस तरह से क्या होगा कि आपको फिर ये होगा कि अच्छा हाँ, जब आप मिस करेंगे तो आपको फील होगा कि हो मैंने तो अपने आप से ये बात कही थी, मैंने तो ये वादा किया था अपने आप से कि मैं जो है इस काम को करूंगी। तो क्या है, तो ये बेसिकली इंसान के लिए इजी हो जाता है। यानी आप जब अपने आप को किसी चीज के साथ नथी कर लेते हैं, टाई कर लेते हैं, बाउंड कर लेते हैं, तो वो ज्यादा चांसेस होते हैं कि आप उस काम को कर लेंगे। और ये देखें कि यहाँ पर इनकी जो खूबी है वो यानी क्या था कि नेकी के कामों में अपने आप को बहुत ज्यादा यानी इस तरह से बाकी नेकी के कामों को भी करते थे जो कि नफली नेकी के काम है, कि जैसे कि वो फर्ज की तरह हो। यानी अपने ऊपर उन्होंने उन जो नफली नेकी के काम है उनको भी उन्होंने अपने ऊपर जो है वो फर्ज की तरह लाजिम कर रखा था। कैसे हमें पता चल रहा है कि वो फर्ज की तरह उन्होंने लाजिम कर रखा था और इसी तरीके से पूरा कर रहे थे नफली इबादात को भी, नफली नेकियों को भी, जैसे कि फर्ज को इंसान करता है यूफून बिन नदरी। यूफून होता है पूरा पूरा, आप वफा कर दें यानी उसको पूरा कर दें। तो वो क्या था कि जो नेकी के काम, नफली नेकी के काम है, उनको भी यानी बहुत ही उससे करते थे। अच्छा, एक और चीज नजर के बारे में जो कि यूजुअली हमारे यहाँ बहुत कॉमन एक टाइप नजर की पाई जाती है, जबकि ये वाली जो नजर है ना यहाँ पर, यानी इसमें कोई शर्त नहीं है कि वो नेकी का काम किसी शर्त के साथ नहीं कर रहे थे कि अच्छा ये काम होगा तो मैं ये नेकी का काम करूंगा। ये यहाँ पर ये वो वाली नजर नहीं है। ये जो है अनकंडीशनल है कि वो नजर मानते थे यानी नेकी के कामों को अपने ऊपर लाजिम करते थे और फिर उसको वो निभाते थे, पूरा करते थे। और यानी उसमें कोई भी और कोई गर्ज, कोई और मतलब जो है वो शामिल नहीं होता था। और ये नजर जो है ना पसंदीदा है, ये नज़र पसंदीदा है। और जो दूसरी नज़र जो कि बहुत कॉमन है हमारे यहाँ, वो कौन सी होती है कि हम कहते हैं कि अच्छा मैं इतने इतने पैसे चैरिटी में दूंगी अगर मेरा ये काम हो जाए। अच्छा मैं 100 नफल पढ़ूंगी अगर मेरा फलां काम हो जाए, या ये चीज हो जाए, यानी डिफरेंट चीजें कोई भी हम। और अगर वो काम नहीं होता तो हम वो नेकी का काम भी नहीं करते। यानी डेफिनेटली जिसने 100 नफल अब मन्नत मान लिया, अगर उसका काम नहीं हुआ जो वो चाह रही थी, जो फायदा लेना चाह रही थी, वो उसको चीज नहीं मिली, तो वो 100 नफल भी नहीं पड़ेगी। तो ये नजर जो है ना ये पसंदीदा नहीं है। ये पसंदीदा नहीं है कि आप कंडीशन सेट करते हैं कि या अल्लाह आप मुझे ये देंगे तो मैं ये करूंगी। ये पसंदीदा नहीं है। और मजे की बात यह है कि ये नजर इंसान को कोई फायदा भी नहीं देती। ये नजर इंसान को कोई फायदा नहीं देती। हदीस में पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये किसी चीज को रद्द नहीं करती। यानी इस किस्म की जो नजर है, इससे यानी आपने मना फरमाया और कहा कि ये किसी चीज को रद्द नहीं करती। आई मीन जो रिटर्न है ऑलरेडी रिटर्न है, जो आपका नसीब है वो ऑलरेडी रिटर्न है। वो आप चाहे ये शर्तें लगाएं या ना लगाएं, जो आपको मिलना है वो मिलना ही है। और तो क्या है, यानी हदीस में क्या आता है, आपने फरमाया कि ये किसी चीज को रद्द नहीं करती। यानी ऐसा नहीं था कि कुछ गलत होने वाला था और आपने कहा कि ये मेरा ऐसे हो जाए तो ना हुआ मेरे साथ ऐसे ही गलत, तो मैं ये कर दूंगी। आगे आपने फरमाया अलबत्ता इसके जरिए से बखील का माल निकलवा लिया जाता है। यानी वैसे इंसान जो है इतना सदका खैरात नहीं करेगा, वैसे उसने जो है नवाफिल नहीं पढ़ने थे, लेकिन क्या होता है कि इसके जरिए से उसकी वो चीज जो है वो हो जाती है। तो बहरहाल यानी जो चीज हमें यहाँ से पता चल रही है वो क्या है कि नज्र जो है वो बगैर किसी शर्त के होनी चाहिए। और नेकी करने के लिए यानी बेसिकली नेकी, जो भी हम नेकी का काम कर रहे हैं वो तो हमारा अपना भला है, उसमें हमारी अपनी भलाई है। यानी नेकी तो हर सूरत में आपको फायदा देगी। आप उसके लिए कंडीशन क्यों सेट कर रहे हैं, जबकि नेकी तो अपने आप में एक ऐसी चीज है जो कि हर सूरत में इंसान को फायदा दे जाती है। और बाकी वो जो यानी नसीब है वो ऑलरेडी रिटर्न है। और जो कि हमें पता चलता है कि दुआ जो है उस वो एक ऐसी चीज है जो कि इंसान के लिखे को जो है वो टाल देती है। और वो भी सुबहान अल्लाह, वो भी ऑलरेडी रिटर्न होता है कि ये इंसान जो दुआ मांगेगा और उसकी दुआ से उसका नसीब जो है वो बदल जाएगा। और फिर क्या है, आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं कि सेकंड चीज क्या था कि वो क्यामत की जो शर है, क्यामत की जो हौलनाकी है, उसका डर भी उनको बहुत ज्यादा था। यानी वो इस चीज से डरते थे कि क्यामत होगी, हशर होगा और उनको वहां पर जो है यानी उठाया जाएगा, हिसाब किताब होगा। और वो दिन जो है बहुत ही, जिसे कह लें कि एक हैबतनाक दिन होगा, जिसका कि यानी
ایک خوفناک عالم ہوگا، تو اس چیز سے بھی، اس اس دن کے جو خوفناکی ہے اس سے بھی اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کرتے تھے؟ یعنی ان نیکیوں کو وہ پورا کرتے تھے، جن نیکیوں کا وہ عہد کرتے تھے، وہ ان پر فرض نہیں تھیں، واجب نہیں تھیں، لازم نہیں تھیں، لیکن اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اس دن کی شر سے بچانے کے لیے، قیامت کے دن کے شر سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، وہ ایڈیشنل جو ایکسٹرا والنٹیئر نیکیاں ہیں ان کو بھی اپنے اوپر فرض کی طرح سمجھ کر جو ہے وہ ادا کرتے تھے۔ اور پھر کیا ہے؟ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ، اور وہ کھلاتے تھے کھانا، عَلَى حُبِّهِ، اللہ کی محبت پر، مسکینن، مسکین کو، و یتیمن، اور یتیم کو، اور وہ اسیرن، اور قیدی کو۔ اب ایک اور کوالٹی ان کی پتہ چل رہی ہے۔ ایک تو پتہ چلی کہ وہ یعنی نیکیاں کرتے تھے، اور نیکیوں کو بھی، نفلی نیکیوں کو بھی وہ فرض کی طرح اہم سمجھ کے کرتے تھے، کبھی ان کو مس نہیں کرتے تھے، کوئی بات نہیں، نفلی ہے کوئی بات نہیں، اگر میں نے کہا بھی تھا کر لوں کر لوں، نہیں کر لوں نہ سے، ایسے نہیں تھا۔ اور پھر کیا ہے کہ کھانا کھلانا، کھانا کھلانا، سبحان اللہ، یہاں دیکھیں کتنی یعنی بڑی خوبی ہمیں پتہ چل رہی ہے، کہ جس کو کہ ہم بڑا یعنی چھوٹا سمجھتے ہیں کہ اچھا کھانا کھلانا بھی کوئی نیکی ہے، یہاں پر کھانا کھلانے کی نیکی اللہ سبحانہ تعالیٰ مینشن کر رہے ہیں۔ اور وہ کھانا کیسے کھلاتے تھے؟ علی حبہ، محبت کے باوجود، یعنی حب ہی جو ہے نا، یہ جو ہی کی ضمیر ہے اس کو دو طرف لے جایا جاتا ہے، کہ یا تو یہ کہ وہ اللہ کی محبت میں مسکینوں کو، یتیموں کو، اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے تھے، یعنی اللہ کی محبت میں وہ یہ کام کرتے تھے۔ اور سیکنڈ یہ بھی ہے کہ وہ یعنی ہی کی ضمیر جو ہے کھانے کی طرف ہے، کہ کھانے کی محبت ہونے کے باوجود، یعنی کھانے کی طلب، اس کھانے کی محبت خود ان کے اندر بھی ہوتی تھی، یعنی ان کا دل وہ کھانے کو خود کر رہا ہوتا تھا، لیکن اس کے باوجود کہ وہ کھانے کی محبت ان کے اپنے اندر بھی تھی، اس کے باوجود وہ کھانا جو ہے وہ مسکین کو دے دیتے، یتیم کو دے دیتے، اور کیا تھا کہ وہ قیدی کو کھلاتے تھے۔ اور یہ چیز بھی دیکھیں کہ ہمیں پتہ چلتی ہے کہ جیسے کہ آم، ایک سورہ بقرہ میں بھی آتا ہے وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ، کہ مال کو وہ محبت کے باوجود، یعنی مال سے اوبویسلی پیسے سے کس کو محبت نہیں ہوتی، ہر انسان کو پیسے سے بڑی محبت ہوتی ہے، لیکن ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اچھا جو لوگ خرچ کر رہے ہوتے ہیں اللہ کے راستے میں، شاید ان کو مال سے محبت نہیں ہوتی۔ مال سے محبت یہ فطری ہے، یہ سب کے اندر ہوتی ہے، لیکن وہ کیا ہے کہ ان کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ مال کی محبت کے باوجود یہ چاہنے کی، یعنی یہ چاہت ہوتی ہے کہ مال ہمارے پاس رہے، پھر بھی وہ اللہ کے راستے میں اس کو دے دیتے ہیں۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ یہ نیکی کا اعلیٰ درجہ، یعنی انسان اگر نیکی کو پہنچنا چاہتا ہے، نیکی کو پانا چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ نیکوکاروں میں شامل ہو جائے، تو یہ پروسیس ہے، اس کو اس میں سے گزرنا پڑے گا کہ اپنی یعنی محبت کے باوجود چیزوں کو اللہ کے راستے میں دینا، یہ ہے وہ یعنی پروسیس جس کے ذریعے انسان جو ہے نیکوکاروں میں شامل ہوتا ہے، نیکی کے لیول کو پہنچتا ہے۔ جیسے کہ سورہ آل عمران آیہ 92 میں بھی آتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، یعنی جب تک کہ تم ان چیزوں میں سے جو کہ تمہیں یعنی تحبون، جن سے تم محبت کرتے ہو، جو تمہیں بڑی عزیز ہیں، جب تک کہ ان چیزوں میں سے تم اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرو گے، لن تنالوا البر، تم نیکی کو نہیں پہنچ سکتے۔ اور اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ افضل صدقہ، یعنی افضل صدقے کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ کیا ہے، کہ انسان اس حال میں کرے کہ وہ صحیح اور تندرست ہو، کیونکہ اکثر کیا ہوتا ہے جب آپ بیمار ہوتے ہیں تو فٹافٹ صدقہ خیرات کرتے ہیں، تو صدقہ خیرات کرنا کہ جب کہ انسان صحیح اور تندرست ہو، کب یعنی اور کون سا صدقہ جو افضل ہے؟ جب مال کی ہرس ہو، یعنی انسان کے خود انسان مال کے بارے میں حریص ہو، اسے اس کے اندر طمع ہو، محبت ہو، اور وہ چاہتا ہو اپنے لیے مال کو، اسے مال جو ہے وہ پیارا ہو۔ اور پھر کیا؟ امیری کی چاہت ہو، یعنی اس سے یہ بھی اس کے اندر یہ خواہش ہو کہ اس کا مال جو ہے وہ بڑھ جائے۔ اور پھر کب خرچ کرے؟ فقر و افلاس کا ڈر ہو، یعنی جب کہ خود وہ ضرورت مند ہے، اسے یعنی خود ضرورت ہے، اس کے باوجود کیا ہے کہ وہ اپنے مال کو اللہ کے راستے میں دیتا ہے، تو وہ صدقہ کیا ہے؟ افضل صدقہ ہے۔ تندرستی کی حالت میں کرنا، مال کی محبت ہو پھر اس کو کرنا، امیری زیادہ اکٹھا کرنے کی بھی چاہت ہو پھر بھی اس کے باوجود اللہ کے راستے میں دینا، اور جب انسان ضرورت مند ہو تب بھی اللہ کے راستے میں دے دینا۔ تو یہاں جو ہے
یعنی اللہ کی محبت میں وہ مسکین کو یتیم کو کھانا کھلاتے تھے اور قیدی کو کھانا کھلاتے تھے، یا پھر یہ کہ وہ یعنی اس کھانے کی خود ان کو طلب ہوتی تھی، وہ خود کھانا چاہتے تھے لیکن انہیں وہ پریفر کرتے تھے کہ نہیں، اپنے حصے کی چیز کس کو دے دیتے تھے؟ مسکین کو، یتیم کو اور اسیر کو۔ اور یہاں نا ایک چیز بڑی پیاری پتہ چل رہی ہے کہ جن کو وہ کھلا رہے تھے نا، کیونکہ سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنی پسند کی چیز دے دیتے ہیں کسی کو، آپ کو بڑی اچھی لگ رہی ہوتی ہے، آپ کا دل آ رہا ہے کھانے کے لیے، لیکن آپ دے دیتے ہیں کسی کو، کس کو دیتے ہیں کہ سم ٹائمز آپ یعنی کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ان ریٹرن بدلہ پتا ہوتا ہے کہ اچھا آپ آج ان کے ساتھ اچھا کر رہے ہیں تو کل یہ ہمارے ساتھ بھی اچھا کریں گے۔ تو یہاں دیکھیں کہ کوئی ان کا پرسنل انٹرسٹ بھی ہمیں یہاں نہیں نظر آ رہا کہ کس کو دے رہے ہیں، مسکین کو، یتیم کو، یعنی یتیم کے بارے میں تو خاص طور پہ یعنی کیا ہوتا ہے کہ جن بچوں کے باپ ہوتے ہیں ان کے ساتھ تو لوگ پھر بھی اچھا سلوک کرتے ہیں، کیوں؟ ان کے لیے گفٹس یا ان کے لیے کچھ اور چیزیں، ان کو تحفے تحائف دینا، ہر طرح سے ان کا خیال رکھنا، ان کو ہر موقع پہ یاد رکھنا، کیوں؟ کہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ ان کا باپ ہے، آگے سے ان کے بھی یعنی ان ریٹرن یعنی بدلہ ملے گا، کیونکہ ان کا بدلہ دینے والا کوئی ہے وہاں پہ ان کے سر پہ۔ تو اب یتیم کے سر پہ تو کوئی ایسا نہیں ہوتا، جب آپ یتیم کو کسی بھی معاملے میں کچھ اس کے لیے کرتے ہیں تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ تو خود کمزور ہے، یعنی یہ تو خود اس قابل نہیں ہے، تو یہ ہمیں کیا بدلہ دے گا؟ تو یہاں پر ان کی سنسیئرٹی اور اخلاص بھی پتہ چل رہا ہے کہ یہ جو نیکی کر رہے تھے یہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے تھے، کوئی ان کو یعنی دنیا کا کوئی مفاد، کوئی بدلہ ان کو نہیں چاہیے تھا۔ اور اسیر جو ہے، یہاں اب قیدی کی بھی بات ہے، اب یہ دیکھیں قیدی سمٹائمز کیا ہوتا ہے کہ قید میں تو لوگ کیا ہوتے ہیں، یعنی کوئی نہ کوئی جرم کیا ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ان کی غلطی ہوتی ہے جس کی بنا پر وہ قید میں ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود سبحان اللہ جب انسان ٹھیک ہے اس نے گناہ کیا، لیکن رائٹ ناؤ کیا ہے کہ وہ قید میں ہے، اب وہ بے بس ہے، اب وہ کچھ نہیں کر سکتا، اور اس کی گناہ کی جو سزا ہے وہ تو ٹھیک ہے کہ وہ قید کی صورت میں بھگت رہا ہے، اب اس کو اس کے گناہ کی سزا یہ نہیں ہونی چاہیے کہ اس کو کھانے سے محروم کر دیا جائے، اس کو اچھے کھانے سے محروم کر دیا جائے۔ تو یہاں پر کیا ہے کہ قیدی کو بھی یعنی کھانا کھلانے کا ثواب ہے، سبحان اللہ، یعنی کتنا خوبصورت دین ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ جہاں پر کہ ایک گناہ گار شخص کو بھی اگر آپ کھانا کھلا رہے ہیں تو کتنا افضل یہ کام ہے کہ اس پر بھی جو ہے وہ یعنی ثواب مل رہا ہے۔ اور خاص طور پہ یہاں پر اگر ہم دیکھیں کہ جیسے جنگ بدر میں جو قیدی آئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان قیدیوں کو کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہاں پر کوئی ایسے اسلام میں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے کہ اس طرح سے جیل خانے بنا کر جو ہے لوگوں کو جیلوں میں قید کر دیا جائے، گھروں میں انسانوں کو رکھا جاتا تھا، گھروں میں انسانوں کو رکھا جاتا تھا، اور یعنی مختلف صحابہ تھے جن کو جو لوگوں کو ڈیوائڈ کر دیا گیا تھا، ان کو دے دیا گیا تھا، اور جب ان کو قیدی جو ہے تقسیم کیے گئے تھے تو اس کے ساتھ ساتھ یعنی ایک باقاعدہ پوری انسٹرکشن تھی جو کہ ان کو دی گئی تھی کہ ان قیدیوں کے ساتھ اب آپ نے سلوک کیا کرنا ہے، اور اس میں سے ایک کیا تھا کہ ان کے ساتھ بہترین سلوک کیا جائے، ان کے کھانے کا اچھے سے خیال رکھا جائے، اور یہ وہ تھی کہ دیکھیں کہ یہ وہ ہدایات تھیں، نصیحتیں تھیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو دی تو انہوں نے کس طرح سے عمل کیا کہ صحابہ کرام ذرا ان کے اپنے فائنینشیل حالات کو اتنے اچھے نہیں تھے، کھجوروں پہ گزارا کرتے تھے، پانی اور کھجوریں کھاتے تھے، اور لیکن قیدی چونکہ یہ مکہ سے آئے ہوئے تھے، اور جو مدینہ کی فوڈ ہے وہاں پہ یعنی زیادہ کھجوریں ہیں، اور یہ مدینہ میں یعنی کیا تھا کہ روٹی جو ہے نا اویلیبل نہیں تھی، سستی نہیں تھی، ایک لگژری فوڈ جو ہے نا وہ کنسیڈر کیا جاتا تھا، تو قیدیوں کو وہ روٹی دیتے اور خود جو ہے وہ کھجور اور پانی پر گزارا کرتے، اور یہی بات ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے قیدی ایسے تھے کہ جب ان کے ساتھ اتنا بہترین سلوک ان کے گھر والوں نے کیا تو وہاں پر جو ہے یعنی اکثر جب وہ آزاد ہوئے تو آزاد ہونے کے بعد انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اور پھر کیا ہے کہ انما آگے وہ بتاتے ہیں کہ انما نطعمکم، ہم تمہیں کیوں کھانا کھلاتے ہیں، یعنی وجہ کیا ہے کہ جو ہم مسکین کو، یتیم کو اور اسیر کو کھانا کھلا رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ لِوَجْهِ اللہ، اونلی اونلی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ اور یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے، یقین کریں کہ جب ہم کسی کے لیے بھی کچھ بھی کرتے ہیں نا تو کبھی بھی دل میں نہیں ہونا چاہیے کہ اچھا اب یہ شخص بھی میرے لیے کچھ کرے، بدلے میں اس کو یہ کرنا چاہیے، شکریہ بولنا چاہیے، میری تعریف کرنی چاہیے، اور یہ کہ مجھے کچھ سمجھنا چاہیے کہ اچھا میں نے اس کے لیے کچھ کیا ہے، نہیں۔
ساری اگر ہم کسی کے ساتھ کوئی بھی خیر اور بھلائی کا کام کرتے ہیں، کسی بھی کوئی مدد کرتے ہیں، تو اونلی کیا ہے، نیت بہت سنسیئر ہونی چاہیے، بہت بہت امپورٹنٹ ہے، لِوَجْهِ اللہ۔ اور پھر کیا کہتے ہیں، لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، یعنی وہی بات، ہمیں کوئی بدلہ کوئی شکریہ تک نہیں چاہیے۔ سم ٹائمز ہم اس چیز کو بھی مائنڈ کر لیتے ہیں کہ دیکھو بھائی، میں نے کون سا اس کو کہا تھا کہ اچھا، میں یہ تو نہیں کہہ رہی تھی کہ وہ بدلے میں میرے ساتھ بھی یہ کرے یا یہ کرے، اس نے کچھ بھی نہیں کیا، چلو ایٹ لیسٹ تھینکس تو کہہ ہی سکتی تھی۔ ہم اس چیز پہ بھی ہم اس کو یہ نہیں مائنڈ کرتے ہیں، حالانکہ ہونا نہیں چاہیے کبھی بھی، یعنی ایکسپیکٹیشنز تو رکھنی ہی نہیں چاہیے کہ آپ نے کسی کے لیے کچھ کیا تو اس کے بعد آپ انتظار میں رہو کہ اب اگلا بندہ جو ہے بدلے میں کچھ کرے۔ کوئی یعنی زیرو ایکسپیکٹیشنز جو ہے وہ رکھنی چاہیے، صرف اور صرف ہم کیوں کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خاطر۔ انا نخافو، بے شک ہم ڈرتے ہیں، ڈر رکھتے ہیں، من ربنا، اپنے رب سے۔ اور پھر کیا ہے، یومن عبوسا قمطریرا، کہ ایسا دن جو کہ انسانوں کی شکلوں کو بگاڑ دے گا۔ اور شکلیں کب بگڑ جاتی ہیں، جب انسان جو ہے غم میں، پریشانی میں، خوف کی حالت میں ہوتا ہے، تو انسان کی شکل جو ہے نا وہ بگڑ جاتی ہے۔ بگڑ سے مراد یعنی آپ اس کی جو خوفناکی کا اثر جو ہے نا انسان کے چہرے پر آ جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سم ٹائمز غصے میں جو ہے نا آپ کے یعنی قریب کے لوگ ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو غصے میں دیکھیں، ریئلی آپ یعنی فیل کریں گے کہ ان کا فیس ٹوٹل ڈفرینٹ نظر آ رہا ہوتا ہے، یعنی جیسے روٹین میں ہوتا ہے اس سے بالکل ہٹ کر۔ تو یہ چیز ہے کہ یعنی جب انسان غصے کی حالت میں، یا یہ کہ پریشانی، غم اور کوئی خوف ہو، کوئی اس طرح سے ہو، تو وہ ساری چیزیں انسان کے چہرے کو بگاڑ کے رکھ دیتی ہیں، کیونکہ خوشی ہے جو کہ انسان کے چہرے کو خوبصورتی بخشتی ہے۔ اور پھر کیا ہے، اس لیے کہتے ہیں نا کہ لائک غصے میں اور سخت ایکسپریشنز جو ہے نا وہ فیس کے ذرا یعنی کوشش ہونی چاہیے کہ انسان فیس پہ جو ہے نا سخت قسم کے ایکسپریشنز جو ہے وہ نہ رکھے، کیونکہ جب انسان یعنی اس میں نرمی اور ملائمت ہوتی ہے، اور یہ کہ یعنی سافٹنس کی طرف ہوتا ہے، تو چہرے پر بھی جو ہے وہ اس کی خوبصورتی، اس نرمی کی خوبصورتی اس کے چہرے پر بھی آ جاتی ہے۔ اور پھر کیا ہے، فوقاہم، تو بچا لیا اللہ نے، فوقاہم، تو بچا لیا ان کو، اللہ نے، تو اللہ نے ان کو بچا لیا۔ کس سے بچا لیا؟ جس چیز سے وہ ڈرتے تھے اور ڈر کی وجہ سے وہ اچھے کاموں کو کر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا، شر ذالک الیوم، اس دن کے شر سے اللہ تعالیٰ نے بچا لیا۔ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا، وہ اس بات سے بھی ڈرتے تھے، اس دن سے ڈرتے تھے کہ جو کہ اتنا یعنی ابوس کیا ہوتا ہے، یعنی تیوریاں چڑھانا، یعنی بہت زیادہ بل جو ہے نا وہ ماتھے پہ ڈال لینا۔ تو یقین کریں کہ جب اس طرح سے یعنی کوئی شخص جو ہے یوں فراؤن کر رہا ہو اور اس کی تیوریاں چڑھی ہوں، تو وہ یعنی نائس نہیں نظر آ رہا ہوتا۔ تو وہ اس چیز سے، ان چیزوں سے وہ ڈر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے جو وہ چاہ رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو ان چیزوں سے بچا لیا۔ اور پھر بدلے میں کیا دیا، وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا، تر و تازگی اور خوشی۔ ندرتن جو ہے نا، یہ چہرے کی تر و تازگی ہے، چہرے پر ایک گلو جو ہوتا ہے، خوبصورتی، چمک دمک۔ اور سرور، اور یہ کب آتی ہے، جب دل کے اندر ہو، اور یہ سرور جو ہے نا دل کی کیفیت ہے، یعنی اتنا اللہ تعالیٰ نے ان کو بہترین اس کا بدلہ دیا جو کہ ان کے دلوں تک راحت کا سبب بن گیا، خوشی کا باعث بن گیا۔ اور یہ وہ خوشی تھی جو کہ ندرتن ان کے چہروں پر بھی چھلک رہی تھی۔ اور یہ بھی دیکھیں کہ پیچھے ہم نے پڑھا کہ وہ مسکین کو، یتیم کو اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے تھے۔ جب آپ بھوکے کو کھانا کھلاتے ہیں، ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں، تو کبھی نوٹس کیجئے گا کہ اس کے چہرے پر جو ہے کتنی خوشی آ جاتی ہے، اس کا چہرہ ایک دم سے کھل جاتا ہے، ایک دم سے چینج ہو جاتا ہے۔ یعنی ایک انسان مایوس اور اسے کہہ لیں کہ فکر میں بیٹھا ہوتا ہے، آپ جا کے کسی بھی طریقے سے اس کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، کسی بھی طریقے سے اس کو جو ہے اس کی فکر کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس کا چہرہ جو ہے نا یعنی ایک ڈفرینٹ ہو جاتا ہے، خوش ہو جاتا ہے۔ تو وہ لوگوں کے چہرے پر جو ہے وہ خوشی لے کر آتے تھے۔ ان کی زندگی کیا تھی کہ لوگوں کو خوش کر دینا، لوگوں کے چہروں پر خوشیاں بکھیر دینا۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے قیامت میں ان کو بدلہ کیا دیا، وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا۔ اب یہ بدلہ ہے، وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا، یہ سارے کام آپ صبر کے بغیر نہیں کر سکتے۔
सब लोगों के साथ अच्छा डील करना, सबके साथ अच्छा रहना और सब्र। यानी जैसे हमें पता चला कि ये दुनिया जो है एक आजमाइश है, हमें हर तरह से दोनों चीज़ें, शर से भलाई से, हर तरह से हमारी आजमाइश की जा रही है। तो उन तमाम चीज़ों में, और फिर दुनिया की अट्रैक्शन, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, खाने की मोहब्बत, हर चीज़ की मोहब्बत हमारे अंदर है। इन तमाम चीज़ों पर अपने नफ्स को कंट्रोल करना ये कोई आसान काम नहीं है। बहुत बहुत पेशेंस चाहिए इसके लिए। इन तमाम चीजों पर वो सब्र करते थे, उन्होंने अपने नफ्स को कंट्रोल में करके रखा हुआ था। और ये वो कंट्रोल था, ये वो सब्र था जिसका कि उनको बदला दिया जा रहा है जन्नतों व हरीरा, जन्नत और रेशमी कपड़े, मुत्तकीईन फीहा अलल अराइकी, यानी जन्नत में उनके लिए बेहतरीन किस्म की जो, इसे कह लें कि बेहतरीन किस्म की सिटिंग होगी जहां पर कि वो बैठे होंगे। ला यरौन फीहा शमसम वला जमहरीरा। और ये जो अराई का है ना, यानी कंफर्ट, खूबसूरती और प्राइवेसी, सब कुछ इसमें शामिल है। और फिर क्या है, ला यरौन फीहा शमसम वला जमहरीरा। अच्छा, कहीं पर भी आपने एंजॉय करना हो तो वेदर जो है ना बहुत मैटर करता है। यानी जरा सी ज्यादा सर्दी हो तो भी मजा नहीं आता, जरा सी ज्यादा गर्मी हो जाए तो भी मजा नहीं आता। कब मजा आता है, जब बड़ा ही एक जबरदस्त किस्म का मॉडरेट सा जो है ना, वो मोतदल किस्म का मौसम हो। यानी बहुत ज्यादा हवा चल रही हो फिर भी नहीं मजा आता, बिल्कुल हवा बंद हो तो सफोकेशन हो रही होती है। तो यहाँ जो है ना, यानी जन्नत में जो वेदर होगा जबरदस्त किस्म का, यानी बड़ा ही प्लेजेंट होगा कि यानी इंसान जो है ना हर चीज को एंजॉय करेगा उसमें। वदानियतन, और झुके हुए होंगे, अलैहिम उन पर, जिलालुहा उसके साए, वजुल्लिलत और नीचे कर दिए जाएंगे, कुतूफुहा उसके गुच्छे, तदलीला झुकाकर। यानी क्या है कि साए होंगे जन्नत में, यानी फल होंगे, और फल यानी उनके लिए झुकाना किस तरह से, यानी जब चाहें, जैसे चाहें, जिस तरह से चाहें हाथ बढ़ाकर जो है वो पकड़ लेंगे। यानी फ्रेश पिक करके खाना, इसका भी एक अपना मजा है। और फिर क्या, यानी हर तरह का मजा बेसिकली जन्नत में आप ले सकते हैं। समझे, आपका दिल करता है कि आप खुद खुद जो है ना, जैसे होता है ना स्ट्रॉबेरी पिकअप के लिए जाएं, तो समर में होता है कि अच्छा भाई वहां पर स्ट्रॉबेरी, तो लोग खुद जो है जाते हैं पिक करते हैं, बच्चे कितने शौक से जाते हैं, खुद भी बड़ा मजा आता है कि डायरेक्टली आप जो है पिक करते हैं और राइट अवे उसको खाते हैं। तो क्या है कि ये मजा है। और फिर क्या है, वयुत्वाफु अलैहिम बिआनियतिन, और फिर क्या है, दौर चलाए जाएंगे उन पर, कैसे, बिआनियतिन मिन फिद्दतियों व अकवाब, चांदी के बर्तनों और ग्लास में, कानत कवारीरा जो कि शीशे की तरह होंगे। अब एक तरफ कहा जा रहा है कि ये चांदी के बर्तन और फिर शीशे, तो यहाँ पर यानी क्या है कि जन्नत की जो डिस्क्रिप्शन, जन्नत की जो बातें हैं ना, बेसिकली इनको हम जो दुनिया में चीजें अवेलेबल हैं हम उनमें रख कर सोचते हैं। तो यकीन करें कि ये डिस्क्रिप्शन जस्ट एक आइडिया है, एक आइडिया भी नहीं है, बस एक जरा है, किसी ना किसी आपने किसी तरीके से तो बताना है। तो चीजें क्या होंगी वो बियॉन्ड इमेजिनेशन, हम उनको इमेजिन नहीं कर सकते, टोटल डिफरेंट होंगी। क्योंकि अब दुनिया में हम कहें कि अच्छा कोई चीज जो है वो ग्लास की तरह हो, अब ग्लास जो है ट्रांसपेरेंट होता है, फिर आप उसको कहें कि जो ग्लास जो है वो चांदी की तरह हो, तो हम इस चीज को कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकते कि एक तरफ ग्लास है और दूसरी तरफ चांदी है, चांदी तो सिल्वर होती है, शाइनी होती है। तो ये क्या होगा, ये अल्लाह सुब्हाना ताला ही की जात जानती है। यानी उसकी खूबसूरती हमें पता चल रही है कि आप किसी चीज को क्रिस्टल क्लियर ग्लास की फॉर्म में चाह रहे हैं, और वो इतना जबरदस्त यानी क्लियर और शाइनी भी हो। दोनों चीजें चाह रहे हैं तो दोनों चीजें क्या हैं उस चीज में हमें नजर आ रही हैं। कवारीरा चांदी के शफाफ शीशे, मिन फिद्दतिन यानी चांदी के, कद्दरूहा तकदीरा के अंदाजे से रखा होगा उन्हें, तकदीरन अंदाजा लगाना। यानी उनमें जो जाम फिल होगा, जो शराब फिल होगी वो क्या होगी, अंदाजे से होगी। और ये भी बड़ा होता है कि यानी जब आपको कोई उतना दे दे जितना कि आपको, जब आप बैठे बैठे ऑर्डर करते हैं ना, यानी घर में भी अगर आपने किसी को कहना ना मुझे फलां चीज दे दें या प्लेट में खाना डाल के दे दें, तो आपको फिक्र यही होती है कि पता नहीं ये कौन सी चीज कितनी डालकर लाएगा। तो अगर कोई बिल्कुल यानी जैसा आप चाह रहे थे कि अच्छा सैलेड इतना हो, राइस इतने हो, इसका ये पोर्शन हो, उतना ही आ जाए तो आपका दिल खुश हो जाता है। और यूजुअली होता है, ऐसे नहीं है, जैसे ही प्लेट सामने आती है तो आपको लगता है ओहो, मैं अगर जाता तो मैंने ये चीज थोड़ी इतनी लेनी थी, वो चीज इतनी लेनी थी। तो यहाँ पर ये भी यानी कितना ख्याल रखा जा रहा है कि जो
यानी दिया जाएगा वो कैसे होगा, अंदाजे से, यानी जितना रिक्वायर, जितना वो चाह रहे थे ना एग्जैक्टली उतना ही होगा। और फिर क्या है, वयुस्कौन फीहा कअसन कान मिजाजुहा जंजबीला। अब एक और फ्लेवर जो है ना जंजबील का हमें पता चल रहा है कि एक और शराब है जिसमें कि जंजबील मिला हुआ होगा। आइनन फीहा, ये भी एक चश्मा है, तुसम्मा सलसबीला। जंजबील जो चश्मा है इस फ्लेवर का, उसका नाम क्या है, सलसबीला। सलसबील हम नाम भी रखते हैं। व यतूफू, और चक्कर लगाएंगे, अलैहिम विल्दान मुखल्लदून। पीछे हमने देखा कि वो हाथ बढ़ा के, यानी गुच्छे नीचे को लटके हुए हैं, आप खुद से यानी हाथ बढ़ाओ और ले लो, तो हर चीज यानी उनकी मुती, उनके अंडर कंट्रोल, उनकी अथॉरिटी में नजर आ रही है। और यहाँ हमें पता चल रहा है कि वहां पर सर्विंग भी होगी। हर तरह का मजा है ना, कि जब आप कुछ खुद करना चाह रहे हैं तो खुद कर लो, जहां जो दिल चाह रहा है। सर्विंग है तो सर्विंग के लिए भी ऑल द टाइम विल्दानुम मुखल्लदून, हमेशा रहने वाले लड़के। अच्छा, लड़कों की बात है, क्योंकि सर्विंग के लिए अगर यानी एज भी फैक्टर होती है ना, कि अगर लोग ऐसी एज में हों जो कि यानी बड़ी एज के हैं तो उनसे काम इतना, जब लड़के की बात होती है ना तो यानी एक तेजी और क्विक सर्विस, एफिशिएंट सर्विस जो है ना जहन में आती है। और हमेशा रहने वाले यानी यंग। और कैसे होंगे, सुबहान अल्लाह, जो यानी जन्नत में जन्नतियों के सर्वेंट्स भी होंगे, इदा रअयतहुम हसिबतहुम लुअलुअम मंसूरा। सुबहान अल्लाह। होता है ना, किसी होटल में जाओ तो आप वहां पे यानी जो सर्व कर रहे होते हैं, अगर आपको वो भी बड़े जबरदस्त किस्म के और यानी अच्छे से नजर आए, तो वो क्या नजर आता है कि यानी वाह, उसका स्टैंडर्ड तो यानी बड़ा जबरदस्त है, कि वहां पे जो सर्विंग के लिए भी लोग हैं वो भी यानी लग रहा था कि ये यहाँ के शायद ओनर ही हैं, उनका हिसाब किताब ऐसा था। तो यहाँ जो है, यानी इदा रअयतहुम हसिबतहुम लुअलुअम मंसूरा, इतने यानी खूबसूरत सर्वेंट्स होंगे कि आप उनको जब देखेंगे तो ऐसे लगेगा कि जैसे बिखरे हुए मोती हों, पर्ल्स हों। यानी पर्ल्स अपने आप में खूबसूरत होते हैं, पुरोए हों तो और खूबसूरत लगते हैं। और सुबहान अल्लाह, जब पुरोए हुए पर्ल्स जो हैं, अगर आप वो टूट जाए और वो यूं बिखरे, तो वो फर्श पे यूं जब बिखरे हुए होते हैं तो तब भी वो खूबसूरती दे रहे होते हैं। सुबहान अल्लाह। और फिर क्या है, वाइदा रअयता, और जब आप देखो, सम्मा वहां, रअयता नईमो मुल्कन कबीरा, जहां कहीं जिधर भी आप निगाह दौड़ाओगे, जो भी आप देखोगे, जन्नत पूरी की पूरी क्या है, नईमन, नेमतों से भरपूर है। हर जगह, हर लम्हा, यानी कोई जगह, कोई कॉर्नर, कोई ऐसा यानी टाइम नहीं है, कोई जगह नहीं है कि जहां पर कोई नेमत मौजूद ना हो। एवरीथिंग क्या है, जन्नत में है, और पूरी की पूरी परफेक्शन के साथ। मुल्कन कबीरा, छोटी सी भी नहीं है, बहुत बड़ी सल्तनत है, बहुत बड़ी सल्तनत है। और जैसे कि हमें पता चलता है कि यानी इमेजिन कि जन्नत क्या वसी होगी, कि एक हदीस में आता है कि अल्लाह ताला उस शख्स से फरमाएगा जिसे जहन्नम में से सबसे आखिर में निकाला जाएगा, यानी जन्नत में जाने वाला सबसे आखिरी इंसान होगा। इमेजिन के यानी उसका दर्जा समझ लें कि सबसे निचला। तो अल्लाह ताला उससे फरमाएगा कि तुझे जन्नत में तमाम दुनिया से 10 गुना ज्यादा जगह मिलेगी। इमेजिन कि अगर यानी जन्नत का लोएस्ट लेवल ये है कि दुनिया से 10 गुना ज्यादा उसको इतनी बड़ी सल्तनत, इतनी बड़ी मलकियत मिल रही है। इमेजिन के जो आला दर्जों में होंगे उनकी जन्नत की वसअत का क्या मुकाम होगा। सुभान अल्लाह। तो बेसिकली यानी इंसान सोचे कि इंसान दुनिया में, यानी इंसान की सोच क्या है, कि जैसा जितना वो है वो अपने उसके मुताबिक उसने सोच रखी होती है। छोटी सी ये दुनिया, छोटी सी मलकियत, छोटी सी चीजें होती हैं जिनके पीछे वो अल्लाह सुबहाना ताला की नाफरमानी कर देता है। और इमेजिन कि अल्लाह सुबहाना ताला किस कदर कदरदान है, कितनी कदरदानी करता है, कि जो आखिरी शख्स जन्नत में जाने वाला है लोएस्ट लेवल में भी, उसको भी कितनी जन्नत अल्लाह सुबहाना ताला जो है वो अता कर रहे हैं। और फिर क्या है, आलियहुम थियाबु, कि उनके ऊपर क्या होंगे, यानी कपड़े होंगे, कैसे, सुंदुसिन खुदरूम, के यानी बारीक रेशम के, खुद्र होता है सब्ज कलर के, यानी ग्रीन कलर के, यानी रेशम के होंगे, सुंदुस यानी रेशम के होंगे, और खुद्र क्या यानी सब्ज ग्रीन कलर के होंगे। और फिर क्या है, वह इस्तबरकुन, और मोटे रेशम के, यानी हर तरह की वैरायटी। वह हुल्लू, और उन्हें पहनाए जाएंगे, असाविरा मिन फिद्दतिन, चांदी के कंगन। अब ये नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ चांदी ही के कंगन होंगे, मैंने बताया कि यानी
डिफरेंट जगहों पे हमें डिस्क्रिप्शंस पता चलती हैं। यहाँ पे क्या है, चांदी है लेकिन सोने के भी होंगे। और फिर क्या है, हुल्लू, कितना उनको इकराम, कितना यानी प्रोटोकॉल मिल रहा है कि पहनाए जाएंगे, मीन्स उनको तैयार किया जाएगा, उनको यानी ब्यूटिफाई किया जाएगा, उनको जो है पहनाया जाएगा सब कुछ। होता है ना जैसे एक दुल्हन को तैयार किया जाता है, यानी वो खुद भी हो सकती है, खुद भी अपनी बैंगल्स पहन सकती है, खुद भी अपना टीका लगा सकती है, सब कुछ कर सकती है, लेकिन क्या होता है कि हर चीज यानी इर्द गिर्द लोग खड़े होते हैं और हर चीज उसको जो है वो छोटी से छोटी, इवन के जूता भी कोई दूसरा आकर जो उसको पहना रहा होता है। तो यहाँ पर जो है यानी बेसिकली यानी कि वो उसका दिन होता है। और ये कि यहाँ पर देखें कि जन्नत में सुबहान अल्लाह, जन्नतियों को अल्लाह सुब्हानहू तआला कितना जो है वो एजाज देंगे, कितना ऑनर देंगे। वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, कि उनका रब उनको ऐसी शराब पिलाएगा जो कि क्या है, तहूरा, पाकीज़ा। दुनिया की शराब में तो प्रॉब्लम्स भी बहुत होते हैं, लोग मज़े के लिए पीते हैं लेकिन मज़ा उसके बाद सारा ख़राब हो जाता है जब उसके जो बैड इफ़ेक्ट्स जो है ना वो नज़र आते हैं। लेकिन जन्नत की शराब क्या है, तहूर, पाक साफ है, कोई उसका बैड इफ़ेक्ट जो है जन्नतियों पे नहीं होगा। इन नहादा, ये सब क्या है, कान लकुम, तुम्हारे लिए, ये सब कुछ तुम्हारे लिए, क्यों, जज़ाअं व कान सअयुकुम मशकूरा, कि ये सब चीज क्या है, यानी तुम्हें बदला दिया जा रहा है। और अब ये नहीं समझना चाहिए कि अच्छा ये नेकियां थी जिनका बदला जन्नत की सूरत में मिला, नहीं, सअयुकुम मशकूरा, कोशिश तुमने की, फिर भी वो कोशिश इतनी नहीं थी। जन्नत, इमेजिन कि जन्नत अब क्या है, यानी हम क्या कुछ कर लें फिर भी जन्नत की कीमत हम अपनी इबादत से, अपनी नेकियों से अदा नहीं कर सकते। ये बियॉन्ड है, उसकी कीमत कोई इंसान दे नहीं सकता। ये सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला की मेहरबानी है कि वो हमसे टूटी फूटी सी ये जो चीजें हैं, ये बदला है, यानी ले लेगा, हमारे अमाल हमसे ले लेगा, कबूल कर लेगा, और बदले में हमें इतनी बेहतरीन जो है वो जन्नत अता करेगा। और ये क्यों है, मशकूरा, अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो शकूर है, वो कदरदान है। जब इंसान खालिस होकर अल्लाह ताला के लिए कुछ करता है तो ये उसकी कदरदानी अल्लाह सुब्हाना ताला करेंगे। सायुकुम, लेकिन पता क्या चल रहा है कि सायुकुम अचीवमेंट्स की बात नहीं है, सायुकुम तुम्हारी कोशिश। अल्लाह सुब्हाना ताला कितना मेहरबान है कि वो ये नहीं देखता, उसने ये नहीं पाबंदियां लगाई कि तुम ये इतना इतना करके लेके आओगे तो ये मिलेगा। सिर्फ कोशिश है कि सारी जिंदगी इंसान बस इसी बात में मगन रहा, इसी बात में मसरूफ रहा, उसकी जिंदगी, उसकी सोच, उसकी हर चीज का महवर ये था कि या अल्लाह तू मुझसे राजी हो जा, या अल्लाह तू मुझसे राजी हो जा, मुझसे कुछ ऐसा ना हो जाए कि जो तुमसे नाराज हो जाए, मुझसे हर वो काम करा ले जिससे कि तू राजी हो सकता है। बस यही उसकी जिंदगी थी, और इसी जिंदगी में, इसी कोशिश में, इसी तगोदो में जो है, इसी जद्दोजहद में उसने सारी जिंदगी गुजार दी। वकान सअयुकुम मशकूरा, लेकिन थी क्या, अनथक कोशिश थी, हर लम्हा की कोशिश थी। ऑल द टाइम उसने एफर्ट्स डाली, कोशिश डाली, और अल्लाह ताला ने उसकी कोशिश को कबूल किया। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें भी जो है हमारी कोशिशों को कबूल फरमाए, और अल्लाह सुब्हाना ताला जिस जन्नत का अल्लाह ताला ने इस सूरत में तज़किरा किया, अल्लाह सुब्हाना ताला हमें भी अबरार में शामिल करे, अल्लाह ताला हमें भी जन्नत के आला दर्जे जो है वो अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना अलैकल कुरआन तंजीला। अब ये जो जन्नत है, जन्नत की कोशिशें हैं, जन्नत के आला दर्जात हैं, इन पर इंसान कैसे पहुंचेगा, कौन सा ऐसा जरिया है, कौन सा ऐसा सोर्स है। नहनु नज़्ज़लना अलैकल कुरआन तंजीला, ये जो थोड़ा थोड़ा करके कुरान उतारा गया है ना, ये रास्ता जाता है जो कि इंसान को जन्नत की तरफ लेकर जाता है। ये वो चीज है जिसको कि इंसान पकड़ेगा तो इंसान जो है वो जन्नत की तरफ जाएगा। और इसकी उतारा कैसे किया, तंजील, यानी एक ही दम यकदम जो है सारे का सारा कुरान जो है वो नहीं दिया गया, बल्कि थोड़ा थोड़ा दिया गया। और इसमें हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला की यानी कितनी हिकमत है। और यानी कुरान को हमने खुद भी पढ़ा सीखा तो देखें, यानी हमें लगता है कि अच्छा इतना टाइम लगेगा हमें कुरान को पढ़ने में, इतना टाइम लगेगा हमें कुरान को सीखने में, लेकिन यकीन करें कि ये बेस्ट थिंग है। समटाइम्स होता है कि कोई कुरान के कोर्सेज होते हैं, अच्छा जी 4 साल लगेंगे, 4 साल सुन के इंसान डर जाता है कि है 4 साल। यानी आपको तो खुश होना चाहिए कि अच्छा इतना लंबा टाइम पीरियड हम कनेक्टेड रहेंगे, क्योंकि इंसान है ना, उसको यानी वक्तन फवक्तन उसको चाहिए होता है कि उसको कोई नसीहत आए, कोई इसको बताया जाए, उसको याद कराया जाए, कोई रिमाइंडर मिले
चीज़ें इंसान से स्किप हो जाती हैं। समटाइम्स क्या होता है कि एक बात आपने सुनी होती है, उस वक्त आपने इस तरह से गौर नहीं किया होता है। दूसरे टाइम में आप एक ऐसी सिचुएशन में से, एक ऐसी कैफियत में से गुजर रहे होते हैं कि जब वो सेम वही बात, सेम वही मैसेज जब आप सुनते हैं, तो आपको लगता है कि यानी वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो यही चीज हम देखते हैं कि कुरान जो है उसको यानी आहिस्ता आहिस्ता उतारा गया, और ये क्यों था? ताकि इंसान इसको एब्जॉर्ब कर ले। जैसे अल्लामा युअल्लिमु तालीम, तालीम क्या होती है? यानी अ, ये देखें कि यानी जो तालीम का भी जो सिस्टम होता है वो ग्रेजुअल होता है। एकदम से बच्चे को ये सारे फार्मूलाज और सारा कुछ नहीं बता दिया जाता। यानी स्टेप बाय स्टेप होता है कि पहले ग्रेड में ये है, फिर आगे लेवल, फिर आगे लेवल, फिर आगे लेवल। तो बातें वही होती हैं, सिर्फ उनको और ज्यादा आप एक्सपेंड करते जाते हैं, और ज्यादा इंफॉर्मेशन और ज्यादा चीजें उसमें ऐड अप करके जो है वो जाती जाती हैं। क्यों? ताकि बच्चा आहिस्ता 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 उसको एब्जॉर्ब करता जाए। और ये क्यों नहीं होता? अच्छा जी, ग्रेड 1 जो है वो 2 महीने का क्यों नहीं हो जाता? 2 महीने में क्यों नहीं पढ़ा देते? नहीं, वो ग्रेजुअल होगा। उसके लिए उन्होंने फिक्स कर लिया कि साल में हमने ये जो नॉलेज, ये जो इतना नॉलेज है, ये हमने एक साल में ग्रेजुअली बच्चे को देना है। क्यों? ताकि बच्चा उसको एब्जॉर्ब कर ले, रिटेन करे। तो क्या है, कुरान भी जो है वो ग्रेजुअल है, और फायदा यही है कि इंसान, यानी क्योंकि ये सिर्फ इंफॉर्मेशन नहीं है, ये नॉलेज नहीं है, इसको हमने एब्जॉर्ब करना है, इंटरनलाइज करना है, इसको अमल में लेकर आना है। तो बेसिकली क्या होता है, रिमाइंडर है, भूल जाता है इंसान, कुरान के साथ कनेक्टेड है, तो क्या होगा कि वक्तन फक्तन उसको रिमाइंडर जो है मिलते रहेंगे, अपनी सिचुएशंस के साथ उसको रिलेट कर सकता है, और उसको हर लम्हा जो गाइडेंस चाहिए जिंदगी में गुजारने। समटाइम्स इंसान कंफ्यूज होता है, क्या करूं क्या नहीं करूं। और आप कुरान से कनेक्ट होते हैं, कुरान पढ़ते हैं, कुरान को सुनते हैं, तो आपको फैसला वहां से मिल जाता है, हिदायत वहां से मिल जाती है कि अच्छा, नहीं मुझे ये करना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह। यानी जो मैं कंफ्यूज थी कि मुझे क्या करना चाहिए, तो फैसला कहाँ से मिल जाता है, हिदायत कहाँ से मिल जाती है? कुरान से मिल जाती है। फिर क्या है, फस्बिर लिहुक्मि रब्बिका, कि अपने रब के हुक्म पर जो है वो डटे रहो। यानी ये जो आपको काम दिया गया है, ये जो मिशन दिया गया है कि इस कुरान को जो है वो दूसरों तक पहुंचाना है, इस पैगाम को पहुंचाना है, तो आप क्या है, इस हुक्म पर जो है वो डट जाइए, यानी डट कर जो इसको कीजिए। और लिहुक्मि रब्बी का इसमें यह भी है कि जो अहकाम इस कुरान के जरिए आपको दिए जा रहे हैं, उसमें क्या है, फसबिर, यानी इनको करने में इस्तकामत इख्तियार कीजिए, यानी इन पर अमल करें और इस पर इस्तकामत इख्तियार करें। और फिर ये भी है कि यानी अल्लाह सुब्हाना ताला जो भी आपके लिए फैसला करता है, उस पर क्या है, आप सब्र इख्तियार कीजिए। वला तुति मिनहुम आथिमन औ कफूरा, कि किसी गुनाहगार और नाशुक्रे की बात ना मानो। और ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इंसान जो है ना, यानी क्या है कि यानी अगर कोई गुनाह की दावत दे, कोई गलत काम की तरफ बुलाए, तो किसी सूरत भी बात नहीं माननी चाहिए। और कफूरा, कफूरा मीन्स यानी ऑब्वियसली क्या पता, बात पता चल रही है कि इंसान अपने आप को अच्छी कंपनी में रखे। क्योंकि होता क्या है कि अगर इर्द गिर्द लोग ऐसे हैं जो कि गुनाह की तरफ बुलाने वाले हैं, और नाशुक्रे लोग हैं, हर वक्त उनका यानी ये नहीं है, वो नहीं है, ऐसा क्यों हो गया, वैसा नहीं होना चाहिए था, ऐसा था वैसा था, तो वही चीज आप भी ले लेते हैं। लेकिन क्या है कि अगर सराउंडिंग में अच्छे लोग हों, तो वो आपको, यानी इंसान जैसे ही थोड़ा सा ऑफ द ट्रैक जाता है, तो क्या है कि वो पकड़ के आपको फिर से जो है वो सीधे रास्ते की तरफ ले आते हैं। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, दो चीजें पता चल रही हैं। यानी कुरान के साथ इंसान कनेक्टेड हो, इसके साथ साथ एक अच्छी कंपनी का होना बहुत जरूरी है। सराउंडिंग में ऐसे लोग हों जो कि अच्छी बातें करने वाले हों, जो कि भलाई करने वाले हों, और भलाई ही की तरफ जो है बुलाने वाले हों, ना कि गुनाहगार और गुनाह की तरफ बुलाने वाले या फिर नाशुक्री करने वाले। वज़कुर, और याद करो, यानी यानी लो क्या है, इस्मा रब्बी का, अपने रब का नाम कब लो, बुकरतम व असीला, सुबह और शाम, व मिनल लैली, और रात के कुछ हिस्से में, फसजुद लहू, उसके लिए सजदा करो, वसब्बिहू वसब्बिहू लैलन तवीला, और फिर क्या है कि लंबी रात में जो है उसकी पाकी बयान करो। अब यहाँ पर जो है, यानी पता चल रहा है कि नमाज जो है ना उसको, यानी जिक्र से और सजदे से और तस्बीह से बताया जा रहा है कि अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए नमाज अदा करो, उसकी इबादत करो। और कब करो? सुबह शाम, रात के कुछ हिस्से में, और जब रातें लंबी हैं तस्बीह करो। तो बेसिकली क्या है कि नमाज भी है, और तहज्जुद की भी बात है कि रात, यानी क़यामुल लैल की भी बात है,
اور یہ چیز بھی ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ جیسے طویل کی بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رات کی نماز ہوتی تھی، وہ جتنا قیام لمبا ہوتا تھا اتنا ہی رکوع لمبا ہوتا تھا، پھر اتنا ہی سجدہ بھی لمبا ہوتا تھا، یعنی لمبے لمبے سجدے، لمبے لمبے قیام، لمبے لمبے رکوع جو ہیں وہ قیام اللیل میں ہوں۔ اور یہ کہ پھر یعنی نماز کے علاوہ یعنی اگر آپ اٹھ گئے ہیں لیٹے لیٹے ہی، تو آپ کیا ہے یعنی اٹھ کے یا بیٹھے ہوئے یا لیٹے لیٹے رات میں آنکھ کھل گئی ہے، لمبی راتیں، تو کیا ہے، سبحو، اس کی تسبیح بیان کی جائے۔ ان هؤلاء يحبون العاجلہ، کہ یہ لوگ کیا ہیں، یہ تو عاجلہ کی محبت میں ہیں۔ عاجلہ کیا ہوتی ہے؟ جلد مل جانے والی، یعنی دنیا جو ہے وہ جلد مل جانے والی ہے، اور لوگ کیا ہیں، اسی کی محبت، اسی کی دلکشی، اسی کی دل فریبی میں جو ہے وہ گم رہتے ہیں، اس کی محبت سے اپنے آپ کو نکال نہیں پاتے۔ وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ، اور چھوڑے ہوئے ہیں اپنے آگے یومن ثقیلا، یعنی جو اصل چیز ہے، جو قیامت ہے، جو آخرت ہے، اس کو وہ بالکل بھلائے بیٹھے ہیں، یعنی دنیا کی محبت ان پر اس قدر غالب ہے کہ آخرت کو وہ بھولے بیٹھے ہیں۔ نحن خلقناہم، ہم نے ان کو پیدا کیا، وشددنا، اور مضبوط کیا، اسرہم، ان کے اعضاء اور جوڑوں کو۔ یعنی انسان جو کہ دنیا کی محبت میں مغلوب ہوا پڑا ہے اور آخرت کو بھلائے بیٹھا ہے، اللہ تعالیٰ سے غافل ہے، وہ کیوں نہیں سوچتا کہ اللہ ہی کی تو ذات ہے؟ پھر سے یعنی وہی نعمت جو ہے نا، اس کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ انسان کو شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے وجود بخشا۔ اللہ کے بنا وہ انسان جو ہے اس دنیا میں آ نہیں سکتا تھا، اپنے آپ کو پیدا نہیں کر سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا، اور پھر کیسا پیدا کیا؟ شددنا اسرہم، اس کو کمزور پیدا نہیں کیا، اس کے مضبوط اعضاء، جوڑ، مسلز، ایوری تھنگ، اس کو یعنی اسٹرانگ بنایا کہ وہ اس جسم کے بل بوتے پر کتنا کچھ کرتا ہے۔ یعنی امیجن کہ دنیا کے لیے انسان اپنے اس جسم کو کتنا استعمال کرتا ہے، اپنے سارے اعضاء، ہڈیاں، جوڑ، دماغ، کوئی چیز چھوڑتا نہیں ہے، ایوری تھنگ، پورے کے پورے جسم کو اللہ یعنی کیا کرتا ہے، انسان اس دنیا میں کھپا دیتا ہے، اس دنیا کو پانے کے لیے، اس دنیا کی محبت میں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یعنی پیدا ہم نے کیا، یہ مضبوط جسم ہم نے اس کو عطا کیا، اور کرنے کا کام تو یہ تھا کہ انسان اللہ کی شکر گزاری کرتا، اس کی عبادت اور بندگی بجا لاتا، فرما برداری کے کام کرتا۔ الٹا کیا ہے کہ دنیا کی محبت میں پڑھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہا ہے۔ دنیا کی محبت بری نہیں ہے، سب نے دنیا کی محبت کی بات کرتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کتنی بری چیز ہے۔ دنیا کی محبت کب بری بن جاتی ہے؟ جب اس کے پیچھے انسان اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو جسم دیا، مضبوط جسم دیا، اس کو کہاں استعمال ہونا چاہیے؟ اللہ ہی کی فرما برداری میں استعمال ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا، جب ہم چاہیں بدل دیں، أَمْثَالَهُمْ تَبْدِيلًا، ان جیسے لوگوں کو کسی اور لوگوں کے ساتھ۔ یعنی انسان کیا سمجھتا ہے کہ ایک وقت تھا کہ انسان اس دنیا میں موجود نہیں تھا، آدم علیہ السلام سے پہلے دنیا میں کوئی انسان موجود نہیں تھا، تو اسے یعنی اس بات پر بھی قدرت نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو پیدا کرتا، اپنے آپ کو وجود میں لے کر آتا۔ تو یہاں پر اس بات پر بھی قدرت نہیں ہے کہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے انسانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دے، ان تمام کے تمام انسانوں کا وجود جو ہے وہ ختم کر کے رکھ دے، اور پھر کیا ہے، بدلنا امثالہم، کوئی اور مخلوق لے آئے۔ اللہ تعالیٰ پر ہم کوئی بند نہیں باندھ سکتے، اللہ تعالیٰ کو ہم کوئی ریسٹرکٹ نہیں کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا تو ہمارے علاوہ کوئی مخلوق نہ پیدا ہو، نہیں۔ اگر کیا ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو بدل دے۔ اور اس کے علاوہ یہ معنی بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو جو اللہ تعالیٰ نے یہ جو طاقت دے رکھی ہے، یہ جو اعضاء، جوڑ، ہمارے ہڈیاں مضبوط بنا رکھی ہیں، اللہ تعالیٰ چاہے تو کچھ بھی سیکنڈز میں ہو تو یہ ساری چیزیں بدل سکتی ہیں۔ انسان یعنی اچھا خاصا ہوتا ہے، اور کیا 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 سے کیا اس کے ساتھ ہو جاتا ہے، کوئی ایکسیڈنٹ، کوئی بیماری، کچھ سے کچھ اس کو بنا کر رکھ دیتی ہیں۔ ان نہادی تذکرہ، یہ نصیحت ہے، یہ نصیحت ہے، یہ ریمائنڈر ہے، یہ قرآن۔ فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، تو جس کو چاہے یعنی جو چاہے اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لے، یعنی کوئی نیکی، کوئی راستہ، یعنی نیکی کو پکڑے، اور یہ نیکی کیا ہے، اسے رب کی طرف لے جائے گی۔ وما تشاؤون، اب یہ بھی انسان اپنے اختیار سے نہیں کر سکتا۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، یعنی تم جو ہے اپنی مرضی سے، اپنی منمانی سے کچھ نہیں کر سکتے مگر یہ کہ اللہ چاہے۔ ہر چیز جو ہے اللہ ہی کے حکم سے ہوتی ہے۔ اب یہاں جو ہے یعنی انسان کو نیکی کی بھی جو توفیق ملتی ہے وہ کیسے ملتی ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ملتی ہے۔ انسان خود سے خود نیکی کرنے کے بھی قابل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دیتے ہیں تو ہی انسان نیکی کر سکتا ہے، ادروائز وہ نیکی نہیں کر سکتا۔ بٹ اٹ ڈزنٹ مین
कि अच्छा हमारा तो फिर कोई कसूर ही नहीं है कि अल्लाह ताला तो हमें तौफीक नहीं दे रहा, तो हम कैसे नेकी करें। नहीं, बल्कि क्या है कि अल्लाह ताला ने कैपेबिलिटीज हम में यानी रखी हैं कि हम नेकी कर सकते हैं। और जब इंसान नेकी का इरादा करता है तो अल्लाह ताला उसको वो तौफीक दे देते हैं, उसकी वो जो कैपेबिलिटीज हैं उसको यूज करने के, इस्तेमाल करने के काबिल बना देते हैं, और उसके नेकी के रास्ते को उसके लिए हमवार कर देते हैं। शर्त क्या है कि इंसान चाहता है कि ये नेकी कर जाए। और जब वो नहीं चाहता तो फिर क्या है कि अल्लाह ताला भी उसको तौफीक नहीं देते। तो जबरदस्ती जो है यानी होता अल्लाह ही की तौफीक से है। जब इंसान नेकी करना चाहता है तो कब करेगा, जब अल्लाह ताला उसको तौफीक देंगे। और तौफीक कब देंगे, जब इंसान चाहेगा कि मैं कर जाऊं तो अल्लाह ताला उसको तौफीक दे देंगे, और जब इंसान चाहता नहीं है तो फिर उसको तौफीक भी नहीं मिलती। इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा, कि बेशक अल्लाह ताला खूब इल्म वाला और बड़ा हिकमत वाला है। युदखिलु मन यशाउ फी रहमती, वो जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल करता है, मीन्स जन्नत में दाखिल करता है। यानी अल्लाह सुब्हाना ताला जो है जिसे चाहेगा अपनी रहमत में, जन्नत में जो है रहम फरमाते हुए जो है वो दाखिल कर देगा। वज़्ज़ालिमीन अअद्द लहुम अज़ाबन अलीमा, और जो जालिम हैं उनके लिए क्या है कि अजाब है जो कि किस किस्म का है, दर्दनाक किस्म का अजाब जो है जालिमीन के लिए। नहीं, वो लोग जिन्होंने के, जालिम कौन है, यानी जुल्म क्या होता है कि ना इंसाफी, ज्यादती कर देना, जो चीज जो डिजर्व करती है आप उसको उसका राइट नहीं देते। तो अल्लाह सुब्हाना ताला इस चीज का मुस्तहिक है, ये डिजर्व करते हैं। अल्लाह ताला जो है यानी इस लायक है, उसकी ये शान है कि इंसान जो है उसका शुक्रगुजार बंदा बनकर इस दुनिया में रहे। और फिर ये कि इंसानों के हकूक हैं। तो बेसिकली वज़्ज़ालिमीन यानी ना तो उन्होंने अल्लाह का हक अदा किया और ना ही बंदों का हक अदा किया। पीछे हमने अबरार के बारे में पढ़ा कि जहाँ यूफून बिन नदरी, कि अपनी नजरों को पूरा करते थे, यानी जो नेकी को अपने ऊपर लाजिम करते थे उसको वो निभाते थे। और साथ साथ क्या था, खाना भी खिलाते थे, यानी अल्लाह का हक भी उन्होंने पूरा किया, और यतीमों मस्कीनों की मीन्स के इंसानों के जो राइट्स उन पर थे उनको भी उन्होंने पूरा किया। और यहाँ पर जालिमीन कौन है, जिन्होंने ना अल्लाह का हक दिया और ना ही जो है वो बंदों का हक अदा किया, उनके लिए क्या है, अदाबन अलीमा। तो अल्हम्दुलिल्लाह सूरत हमारी जो है कंप्लीट हो गई, अल्हम्दुलिल्लाह। सो इंशाल्लाह जो है अभी विंटर ब्रेक है, और 2 वीक्स जो है इंशाल्लाह क्लास नहीं होगी। उसके बाद जनवरी में क्लास होगी। डेट इंशाल्लाह मैं देख कर बताऊंगी। बहरहाल ये कि 2 वीक्स की इंशाल्लाह ब्रेक है, और फिर जब क्लास रिज्यूम होगी इंशाल्लाह मैं आपको ग्रुप में जो मैसेज कर दूंगी इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला जो है हमें कुरान को बेहतरीन तौर पर पढ़ने की, इस पर बेहतरीन तरीके से इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें उन लोगों में शामिल फरमाए जो कि अबरार हैं, जो कि अपनी नज़रों को पूरा करते हैं, जो कि अल्लाह ताला का हक अदा करने वाले हैं और उसके बंदों का हक अदा करने वाले हैं। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।